अच्छा, मेरा जो अब जो आपको पता है कि इस पूरी टॉक का एक एजेंडा है, तो सबसे हम्म। पहला जो मेरा क्वेश्चन है, जो कि मैं खुद भी जानना चाहूंगा और हो सकता है कि इस टॉक में और लोग भी जानना चाहें, वो ये है कि ये जो साइंस की दुनिया ग्रुप है, इसके ओरिजिनल मोटिव क्या थे या बनाया क्यों गया था शुरू में? कुछ हो सकता है कि इसके मोटिव बड़े हो सकता है कुछ लोगों को लगे कि ये क्वेश्चन बड़ा ऑब्वियस सा है, लेकिन हो सकता है कि इतना ऑब्वियस क्वेश्चन ना हो, जो इसके क्रिएटर्स हो उनके जहन में और भी मोटिव्स हों उसके अलावा जो ऑब्वियस मोटिव्स कहलाए जा सकते हैं। तो मेरा एक क्वेश्चन ये है कि साइंस की दुनिया का जो ओरिजिनल मोटिव था बनाने का इस ग्रुप को, वो क्या था? तो मेरे ख्याल में साइंस की दुनिया शुरू किया था मुनीब अहमद साल साहब ने और दो तीन और लोगों ने मिलके। और उस वक्त ज़ाहिर है मकसद कोई ऐसा ग्रैंड नहीं था कि बहुत बड़ा ग्रुप बन जाएगा। सिर्फ ये था कि लोगों को साइंस के जो सवाल लोगों के आते हैं उनका जवाब दिया जा सके। तो बेसिक इफ आई रिमेम्बर, बिकॉज मैं शुरू से नहीं हूँ, शुरू से जो लोग थे वो उनमें से अब बहुत कम हैं जो इस वक्त मुंसलिक है साइंस की दुनिया से। मैं जब आया था तो उस वक्त कोई मेरे ख्याल 2-2.5 हजार के करीब 2.5 हजार के करीब मेंबर्स थे। तो बिल्कुल शुरू था, लेकिन आई वॉज नॉट द फाउंडर्स, राइट। जो मुनीब साहब थे उन्होंने दो तीन और लोगों से मिलके शुरू किया था। uh, और अब मुझे याद नहीं है कि हम में से बाकी जो इस मीटिंग में इस वक्त हैं उनमें से कौन किस वक्त आया था। लेकिन मेरा जो साथ है वो बिल्कुल आगाज का नहीं है। तो आई ऑनेस्टली कैन नॉट से कि बिल्कुल जो आगाज था उस वक्त उनका मोटिव क्या था। लेकिन जब मैं आया हूँ तो मैंने यही शुरू किया था पहले कि जो लोगों के सवाल आते थे उनके मैं जवाब देता था। फिर किसी ने सजेस्ट किया कि एक जो मैंने जवाब दिया था वो ख्वाबों के बारे में था, ख्वाब क्या होते हैं। तो किसी ने ये मशवरा दिया था कि मैं इसे पोस्ट बना के डालूं। तो उस तरह से फिर मैंने लिखना और पोस्ट बनाना शुरू किया। ओवर टाइम फिर ये है कि ये हमारा जो मिशन है वो इवॉल्व हुआ। और यही था कि बेसिक मिशन जो है वो यही है कि उर्दू स्पीकिंग जो लोग हैं, जो ऐसे लोग हैं जिनको अंग्रेजी का मटेरियल मुश्किल से मिलता है या वो पढ़ नहीं पाते क्योंकि उन्होंने अंग्रेजी सीखी नहीं है, उनके लिए साइंस की जो बुनियादी तस्वुरात हैं, बुनियादी नजरात हैं, वो उर्दू में शामिल उनके लिए पेश किए जाएं। और उसके अलावा जो साइंस में नई दरियाफ्तें हो रही हैं, नई डिस्कवरीज हो रही हैं, उनको उनसे उर्दू बोलने वाले, उर्दू लिखने वाले, जो पढ़ने वाले लोग हैं, उनको रूशनास कराया जाए। तो बेसिकली यही यही है। फवाद साहब, आप कुछ कहना चाहेंगे? जी खास तौर पे इस पे मैं इसलिए थैंक यू वेरी मच कि जब ये स्टार्ट हुआ था तो उस वक्त जिन्होंने शुरू किया और उस वक्त के शुरू की इंतजामिया में मुझे शामिल होने का मौका मिला था, तो उस हवाले से उस टाइम क्या हालात थे उसके ऊपर मैं कुछ बात कर सकता हूँ। उसमें एक खास बात ये है कि उस वक्त ये 2000 समझे 14 के आखिर की बात है तकरीबन, या 2013 के आसपास, मुझे एग्जैक्ट याद नहीं आ रहा, लेकिन वही वक्त है। और मेहर साहब एक थे और मुनीब साहब, बेसिकली इनको एक बहुत मोटिवेशन इस हवाले से आई कि साइंसी बुनियादों पर जो गुफ्तगू है उसके हवाले से आगही होनी चाहिए। और उसकी बुनियादें इस तरह शुरू हुई थी कि मुख्तलिफ ग्रुप्स के ऊपर, जहां पर दानिश और इर्तिका और इस्तदलाल के हवाले से गुफ्तगू होती थी, बासकत मजहबी हजरात भी और मजहब पे तहफ़्फ़ुज़ात रखने वाले हजरात भी, मगर दोनों के हवाले से कुछ इस किस्म के बाज़-औक़ात एक मामला सामने नजर आता था कि अपने अपने नकात को आगे पहुंचाने के लिए वो इस्तदलाल या मुशाहिदे या साइंस का गलत इस्तेमाल कर बैठते थे। दोनों अतराफ में ये हो जाता था। उस वक्त कुछ गुफ्तगू होती थी और खालिस्तन गैर जानिबदाराना तौर पे जब हम इस चीज़ को डिस्कस करते थे कि साइंसी अलूम दरअसल क्या कह रहे हैं, उनका इस्तदलाल क्या है, उनके नकात क्या है, उनके बदेही नकात क्या है, और उससे जो नतीजा निकाला जा रहा है वो दो ग्रोहान किस तरह निकाल रहे हैं, उसके ऊपर काफ़ी
जब गुफ्तगू होती रही तो उस वक्त मेहर साहब को खास तौर पे ये एक मोटिवेशन आई, और उन्होंने, मुनीब साहब उनके दोस्त थे, तो उन्होंने इस हवाले से खास तौर पे चीज़ की ज़रूरत महसूस की कि साइंस के हवाले से पाकिस्तान में उसकी आगही की तरवीज और उसके प्रचार बाबत कोई ऐसा ग्रुप नहीं है जो इस किस्म के बुनियादी नकात को लोगों तक पहुंचाए। तो वो इस मोटिवेशन में थे, और उन्होंने उस वक्त मैं फिर शामिल हुआ, उन्होंने वो बात भी की, और उनका बुनियादी नुक्ता ये था कि ऐसी नई साइंसी पॉलिसी भी वज़ा की जाए ग्रुप की, जो कि पाकिस्तान को बिलखसूस उर्दू बोलने वाले जैसे ये खदीर साहब बता रहे, तो उन तक ये नकात पहुंच सकें ताकि वो चीज़ की क्लैरिटी आए, इस चीज़ की जानिबदारी से मुबर्रा और मुनज़्ज़ा कि उसको कोई कैसे इस्तेमाल करता है। तो गैर जानिबदाराना तौर पे जो साइंस क्या कहती है, इल्म रियाजी क्या कहती है, उसके नकात क्या कहते हैं, मुशाहिदात क्या है, मुशाहिदा क्या है, मॉडल क्या है, ये सब चीज़ें इस तरह के बुनियादी नकात पहुंचे। तो उस हवाले से एक मोटिवेशन थी, और उसी पे ही ये इस्तवार हुआ और उसी पे ये बनाया गया। बाकी किसी को कुछ कहना है इस चीज पे? जरार साहब या राहुल साहब को? I think I agree, जैसे कि because जब मैंने ज्वाइन किया था तो उस वक्त यही जैसे कि हवा साहब ने जिक्र किया, ये डिफरेंट जो ग्रुप्स थे उस पे तसादुम चलते रहते थे। इंट्यूटिवली स्पीकिंग इट सीम वेरी नेचुरल कि इस तरह का एक ग्रुप जो है वजूद में आना चाहिए जिसपे हम एक within the confines of साइंस की हदूद में रह के हम बात कर सकें, और जो दूसरी अनरिलेटेड चीज़ें हैं जिनका उससे बराह रास्त कोई ताल्लुक नहीं है, वो उसमें उसको ज़्यादा मडलब ना करे उस कन्वर्सेशन को। ठीक, जरा सा वो कुछ तो हसन, मैंने तो बहुत लेट ज्वाइन किया, ये सारे मेरी नस्ल पुराने पापी हैं इससे। तो मैंने तो ज्वाइन किया टुवर्ड्स एंड ऑफ 2017 या अर्ली 2018। तो मुझे वैसे साइंस का तो बहुत शौक था, तो मैं अपनी ही वॉल पे लिखा करता था। तो मुझे साइंस के ग्रुप से बड़ी एक किस्म की नफरत थी। मैं कभी, उसकी वजह यही थी कि मुझे प्योर साइंस में तो बहुत दिलचस्पी है, लेकिन जब साइंस में लोग और अपनी चीज़ें डालते हैं तो वो ऐसा चीज़ बन जाती है जिसके ऊपर कुछ समझ नहीं आती। तो आई एक्चुअली थॉट कि ये भी साइंस की दुनिया भी कोई ऐसी चीज़ है। देन विद इन अ व्हाइल आई रियलाइज कि नहीं, ऐसा नहीं है। तो फिर मैं विद ऑल माय एनर्जी आई जस्ट पार्टिसिपेटेड। अच्छा, मेरी भी इसमें शुरू में मोटिवेशन यही थी। मैं असल में चाह रहा था कि मैं अपनी जो कम्युनिटी है पाकिस्तान में, स्पेसिफिक हिंदू कम्युनिटी, उनके लिए जो है मैं उनको गाइड करने के लिए, थोड़ी सी अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए, क्योंकि नॉट जस्ट इन आवर कम्युनिटी बट इन जनरल लोगों का जो माइंडसेट है वो ये है कि भाई आपने या तो इंजीनियरिंग करनी है या मेडिकल में जाना है, और वो नहीं तो फिर कॉमर्स में चले जाना है, सीए कर लेना है या बीकॉम कर लेना वगैरह वगैरह। तो वो जो एक पैशन होना चाहिए कि हमें सिर्फ जो है प्रोफेशनल करियर फॉलो जो करना है, उसके अलावा जो पैशंस होने चाहिए, दैट सीम्ड कम्प्लीटली एब्सेंट, वो नज़र नहीं आते थे। तो इस तरह की चीज़ों में मुझे एक जो प्रॉब्लम, एक और जो इम्पोर्टेंट चीज़ मिसिंग लगी वो ये कि जिस तरह का फरजूदा किस्म का हमारा तालीमी निज़ाम है, उसमें जिस तरीके से मैथमेटिक्स पढ़ाई जाती है, ठीक है ना, हमें बस मेथड सिखा दिए जाते हैं और वी आर कम्प्लीटली लैकिंग ऑन कॉन्सेप्ट्स। हमें कॉन्सेप्ट्स का कोई सिरे से पता ही नहीं होता, ठीक है। तो उस विद दैट इन माइंड मैंने फिर सोचा था कि मैं इस पे कुछ मैथ्स पे वीडियोस बनाऊं और कॉन्सेप्ट्स पे वहाँ पे मैं बात करूं, और सबसे फंडामेंटल कॉन्सेप्ट्स जो स्टूडेंट्स जो है वो स्कूल में लर्न तो कर लेते हैं मेथड्स वगैरह उनके, लेकिन उनको पता नहीं होता है कि वो कर क्या रहे हैं एग्जैक्टली। तो उस वक्त पे मैंने एक वीडियो बनाई थी एंड इट गॉट एटलीस्ट, मेरी जो फ्रेंड लिस्ट में थी उसमें काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिला। और वहाँ पे फिर मेरे एक दोस्त ने जो है जो कि साइंस की दुनिया के मेंबर थे, ही देन शेयर्ड द वीडियो देयर, और फिर इस तरीके से आई गॉट इंट्रोड्यूस्ड टू साइंस की दुनिया। फिर वहाँ पे आई ऑल्सो गॉट इंटरेस्टेड कि आई राइट आंसर्स टू द क्वेश्चन दैट पीपल आस्क देयर। So मेरा इस तरीके से होता है, एंड देन लेटर ऑन वन ऑफ द
admins, they asked me to join the panel as well. ठीक. अच्छा, इसमें एक बात ये है Hassan, जी जी Hassan, if you don't mind, नहीं I नहीं wanted to ask something to Rahul, right? Mhm. So Rahul, because you mentioned your community, which is Hindu community. So in Pakistan, I wanted to understand. मैं भी 2-4 ऐसे लोगों को जानता हूँ जो मेरे साथ यूनिवर्सिटी में पढ़ते थे, लेकिन वो वही लोग होते हैं ना जो यूनिवर्सिटी तक पहुँच जाते हैं. So that's not a good sample. Overall, पाकिस्तान की हिंदू कम्युनिटी में एजुकेशन और साइंस का क्या हाल है? मेरी जो स्पेसिफिक कम्युनिटी है महेश्वरी मेघवार कम्युनिटी, दैट इज वेरी वेरी बैकवर्ड. तो उसमें लाइक स्टिल अभी कोई सेंसस प्रॉपर्ली हुआ नहीं है, ठीक है, बट व्हाट आई हैव हर्ड, जो मैंने दूसरे लोगों से सुना है, वो ये कि 20% लिटरेसी रेट है. अब इन पिछले सालों में, इन द पास्ट डेकेड, पिछले 10 सालों में जो है थोड़ा सा अवेयरनेस क्रिएट हुई है, तो लोग जो है अपने बच्चियों को पढ़ा रहे हैं, बट स्टिल द फोकस इज ओनली कि हमें बस एक जॉब मिल जाए और हम पैसे कमा सकें, ठीक है ना, ये उनका फोकस होता है. बाकी जो दूसरी हिंदू कम्युनिटीज हैं, जो सिंधी वगैरह हैं, उसमें आई थिंक स्टिल उसमें काफ़ी थोड़े से तरक्की याफ्ता हैं कंपैरेटिवली लोग, लेकिन उसमें क्या लिटरेसी रेट है उसका मुझे अभी भी क्लियरली अंदाजा नहीं है. Sure, Hassan, go ahead. Sorry to cut you. कोई मसला नहीं. अच्छा, मैं ये कह रहा था कि क्योंकि आप लोग कई सालों से ये ग्रुप चला रहे हैं, वैसे मुझे तो 1 साल भी नहीं हुआ अभी, लेकिन आप लोग तो काफ़ी सालों से ये काम कर रहे हैं, तो आप लोगों ने काफ़ी चीज़ें सीख ली होंगी, और काफ़ी जो इस तरह के काम में चैलेंजेस आते हैं उनको फेस कैसे करना है, तो उनका आपको काफ़ी हद तक नोहाउ होगी. लेकिन उस सब सीखने के बाद भी, उस सारे एक्सपीरियंस के बाद भी, क्या कोई ऐसे मेन चैलेंजेस थे जो आप लोगों को फेस करने पड़े हैं ग्रुप में ये इस कोविड पेंडेमिक के दौरान? इसके बारे में आप लोग क्या कहना चाहेंगे? कि जो खास तौर पे मैं अगर ये थोड़ा सा वेग क्वेश्चन लगे ना, तो मैं इसको थोड़ा और स्पेसिफिक कर दूं. खास तौर पे लोगों ने जो झूठे इलाज बताने शुरू किए, मिस इन्फॉर्मेशन फैलानी शुरू की, तो मैं ये पूछना चाहता हूँ कि क्या आप लोगों के लिए ये नया नहीं था, या फिर ये ज्यादा मुश्किल था एज कम्पेयर टू प्रीवियस ईयर्स? एक तो चैलेंज हमारे यहाँ हमेशा से ये रहा है कि इंफॉर्मेशन कहाँ से लेनी है इस बारे में लोगों को कोई क्लियर आइडिया नहीं होता, राइट. यानी जो इंफॉर्मेशन उनको मिल रही है वो मुस्तनिद इंफॉर्मेशन है, वो रिलायबल इंफॉर्मेशन है, काबिल एतमाद है या नहीं है, ये क्राइटेरिया कैसे सेट करें, ये लोगों को इसका इल्म नहीं होता. तो वो तो हमारे यहाँ शुरू से प्रॉब्लम रहा है, राइट. फिर ये है कि जब से सोशल मीडिया आम हुआ है, तो उससे पहले भी साजिशी नजरियात, कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज हमारे यहाँ शुरू से मकबूल रही हैं, लेकिन उसमें यह था कि वो सिर्फ वर्ड ऑफ माउथ से फैलती थी कि मैंने किसी और को कही, उसने किसी और को कही, और इस तरह फैल गई. अब सोशल मीडिया की वजह से है कि वो एकदम वायरल हो जाती है, राइट. एक चीज जो मैंने पढ़ी, मैंने अपने सोशल मीडिया पे डाल दी, और वो विद इन मिनट्स वो पूरी दुनिया में फैल सकती है. तो ये चैलेंज जो है वो सोशल मीडिया की वजह से आया है. लेकिन जो अंडरलाइन हमारे यहाँ मसला है वो यही है कि लोग इंफॉर्मेशन शेयर करने से पहले, आगे बढ़ाने से पहले उस बारे में सोचना या उस बारे में उसको वैलिडेट करना वो जरूरी नहीं समझते. तो वो आम दिनों में ये एटीट्यूड मतलब कॉमन है, और उसका एक मसला हमेशा से रहा है. लेकिन पेंडेमिक की सूरत में ये बहुत बड़ा मसला बन गया है. अभी हमारे, अगर आप मतलब हमें सोचने में ये लगता है कि पता नहीं कब से ये पेंडेमिक चल रही है, लेकिन इसको भी 6 माह हुए थे, राइट. उस 6 माह में कितने कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज आई और गई, अगर आप पीछे मुड़ के देखें तो बहुत सी हैं. और मुझे जो सबसे ज्यादा जो फ्रस्ट्रेशन होती हुई होती है कि कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज फैलाने वाले से कोई नहीं पूछता कि भाई तुमने तो ये कहा था, अब तो ये गलत साबित हो गया, तो अब बताओ, जवाब दो. कोई उनसे जाके नहीं पूछता, राइट. वो लोग अभी भी नई थ्योरीज इसी तरह फैला रहे हैं, और उसमें कुछ लोग जाहिर है जानबूझ के फैलाते हैं. कुछ हो सकता है कि उसमें कोई ऐसे अनासर भी हों जिनका मकसद ही लोगों में मायूसी फैलाना है या गलत इंफॉर्मेशन फैलाना है. लेकिन ज्यादातर यही होता है कि ये हमारे यहाँ बस एक
ट्रेंड है कि मुस्तनद इंफॉर्मेशन को काबिल एतमाद नहीं समझा जाता, और जो सुनी सुनाई बात है लेकिन जो हमें मतलब ज़ाहिरी तौर सतही तौर पर अच्छी लगती है सुनने को, जो हमारा भी ये ख्याल था, उसको हम फैला देते हैं। तो वो मसला बहुत बहुत बड़ा मसला रहा है कोविड-19 में। आप सब लोग उसमें शामिल रहे हैं, इसको इसकी बेखुदी में, इसको डिस्करेज करने में, लेकिन यू नो ये फ्रस्ट्रेशन तो बहुत रही है पिछले 5-6 माह में। So, हसन, would you mind कि मैं थोड़ा सा कमेंट करूं? जी जी प्लीज। करीब साहब, बिल्कुल आपने बड़ी सही बात की, लेकिन मैं इसके ऊपर कुछ थोड़े से मैंने पॉइंट्स बनाए थे, तो आई वांटेड टू शेयर दैट। उसमें ये है कि जब ये पैंडेमिक वो मुंह चढ़ के सामने आ गई ना, तो हमने साइंस की दुनिया में वी हैड अ मीटिंग इसके ऊपर। हमने डिसाइड किया कि ये बहुत क्रिटिकल इशू है, हमें इसके ऊपर ग्रुप मतलब टू द पॉइंट हमने एक जगह हमने ये भी डिसाइड किया कि कोई कोविड-19 से रिलेटेड पोस्ट अदर देन हमारे एडमिन उसको पोस्ट करें, हम पोस्ट नहीं करेंगे। बिकॉज मुझे पता है कि कदीर साहब कितना थारोली उसको चेक करते हैं, फवाद साहब कितना थारोली चेक करते हैं, जफर, राहुल, एवरीबॉडी। तो भी हमने वो किया, लेकिन उस सारे सिलसिले में ना 3 चीजें बड़ी अहम थी जो हमारे उसमें आई। एक तो ये था कि लोगों का अभी भी, लेकिन एट दैट टाइम, जेनेरिक डिसबिलीफ कि कोविड-19 है ही नहीं, ये सब ड्रामेबाजी हैं। जैसे कदीर साहब ने कहा कि दिस इज ऑल कॉन्स्पिरेसी थ्योरी। दूसरा उसमें यह था कि नॉन साइंटिफिक इंफॉर्मेशन बहुत ज्यादा प्रोलिफरेट हो रही कि वो जी आप ये वाली जड़ी बूटी खा लें तो कोविड-19 नहीं होगा, आप पता है मुझे तो इन चीज़ों के नाम भी नहीं आते, तो ये कर लें। फिर उसके बाद ये है कि इसके बावजूद थर्ड प्रॉब्लम जो मेरे ख्याल में वो थी कि एक्सेस ऑफ इंफॉर्मेशन, बेशक करेक्ट इंफॉर्मेशन ही हो, लेकिन इतनी ज्यादा कि इट वाज इम्पॉसिबल टू डिसाइफर कि हमने इनमें से मेंबर्स को क्या कहें, बिकॉज बात चीजें साइंटिफिकली होती है। तो इसके लिहाज से हम लोगों ने ये कंट्रोल किया कि हम सिर्फ एडमिन पोस्ट करेंगे, और 2-4 एडमिन उसमें बिल्कुल लीड पे थे हमारी, और डॉक्टर साहिबा थी, वो अब कल थोड़ा इनएक्टिव है। तो दैट इज व्हाट these are the challenges that we face in that whole thing. एक और इस हवाले से मैं कहना चाहूंगा कि यानी कि इसको जनरली इसकी तजरीब में अगर चला जाऊं, इसकी जेनेरिक्स में चला जाऊं, तो ये वाला जो पहलू रहा है कि अमूमी तौर पे अवाम में मुगालते के ऊपर चलना, एक छोटे से फैक्टॉइड पे गलत थीसिस के ऊपर स्लिप कर जाना, ये जनरली रहा है, और ये जनरली पूरी दुनिया में ही रहा है। और जो सबसे बड़ा चैलेंज जो आता है एडमिन्स को या मॉडरेटर्स को इसके हवाले से डील करने में, और वो बल्कि जैसे ये राहुल भी उस टाइम बता रहे थे, कदीर साहब को भी किबला को याद होगा, वो जो मुख्तलिफ ग्रुप्स के ऊपर जब ये गुफ्तगू रही कि जब एक बंदा आप गलत मुगालते पे हो और आप उस पर गलत थीसिस के ऊपर स्लिप कर रहे हो, तो होता यह है कि जो अक्सरियत है जो गलत मुगालते पर अगर मौजूद है, तो वो आपके साथ एक इतनी लंबी बहस के अंदर इन्वॉल्व होने की कोशिश करती है जो आपकी बहुत ज्यादा तवानाई को ड्रेन कर जाती है। और अगर शुरू में उस तरह के लोगों को डील करने के हवाले से यानी कि उसका अंदाजा ना हुआ रहा हो कि वो कैसे उनको डील करना है या कैसे वो करना, तो ड्रेनेज का बायस बनते हैं, और वो जो ड्रेनेज है इटसेल्फ आपको आपके जो पुरअसर अमल से दूर करती चली जाती। लेकिन ये है कि जैसे जितने जो आपको यहाँ पे एडमिन्स नजर आ रहे हैं, साला साल जो है लोगों के साथ इंटरेक्शन रहा है, तो उस हवाले से एक खास पार्ट जो लर्निंग का रहा है वो ये है कि कैसे अपने आप को कम से कम थकाते हुए एड्रेस करना और उसके अंदर अपनी कोशिशों को लगे रहना। तो ये एक बुनियादी तौर पे तो ग्रुप जब शुरू हुआ और उसके बाद भी तो ये जहन में एडमिन्स के ये जहन में था कि इस तरीके से डील करना। दूसरा एक जो बुनियादी पहलू जो लोग जो ग्रुप पे आते हैं या जो फेसबुक पर आते हैं या जो अपने मुकदमात पेश करते हैं, उनके अंदर एक बुनियादी
ایک پہلو ہے جو مجھے لگا کہ وہ آسانی پیدا کر سکتا ہے یا وہ مدد کر سکتا ہے لوگوں تک اپنا پیغام پہنچانے میں، کہ اگر جو پیغام پہنچا رہا ہے یا جو اپنے نکات دے رہا ہے یا جو لکھ رہا ہے یا جس کو مغالطہ ہے یا جو عمومی طور پہ غلط طور پہ سلپ ان کر کے ہے، اگر بنیادی طور پہ اس کی نیک نیتی کو تھوڑا سا اکنالج کرتے ہوئے اس کی طرف آپ قدر احترام اور اس طریقے سے ایڈریس کریں، تو وہ عموماً آپ کی بات سننے پر رضامند بھی ہو جاتا ہے. اور جیسے اگر آپ دیکھیں تو قدیر صاحب کا بھی، جرار کا، راہل کا، سب کا ایک انداز ہے اور وہ ایک خاص اپنایا بھی گیا سائنس کی دنیا میں شروع میں، کہ وہ احترام کی، کیئر کی اور غیر جانبداری کی پالیسی کے ذریعے آنا اور اگلوں کو لے کے چلنا، بجائے اس کے ان کو اس چیز کے اوپر ہی تنقید کا کر دینا کہ تمہیں نہیں پتا اور اس کو رگڑ کے تو اس کو کر دینا، جیسا ایک پریکٹس مختلف بعض کا دیگر گروپس پہ رہتی. تو اس وجہ سے جب آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ایک سماجی اور عمرانی یا بشری تقاضے کے مطابق ایک انسان مغالطے میں جا سکتا ہے اور وہ گیا ہوا ہے، تو اس کو اس کا روم دیتے ہوئے جب آپ اس کو جہاں پہ وہ غلط سلپ ان کر گیا اس کو جب آپ لے کر آتے ہیں، یہ ایک میجر بنیادی چیلنج ہی دراصل ہر قسم کے اس طرح کی استدلال میں رہتا ہے، اور وہ لانا ہی چیلنج رہا ہے. اور اسی کے اوپر ہی کافی ایک کہہ لے ٹریننگ ایڈمنس کی ہوتی رہی ہے. وہ پہلے بھی پیچھے سے آئے تھے اسی ماحول سے گزرتے رہے اور پھر آگے بھی وہ کرتے رہے. تو یہ ایک بنیادی چیلنج رہے، اور اس کو یہی جیسے ہم کہہ لیں کہ تحمل مزاجی اور احترام، اس کے ذریعے ہی لے جانے کا ایک سلوشن میں شروع سے اسی کا پرچارک ایک طرح سے کہہ لے رہا ہوں اور باقی بھی رہے. تو وہ ایک بنیادی پہلو ہے جو اس کے میں ایک فواد صاحب کی بات میں نے تھوڑا سا ایک سپورٹیو آرگومنٹ اس پر دینا چاہوں گا، اور ایک چیلنج بھی تھا. فواد صاحب ایکچولی فواد himself introduced a very fine doctor، مجھے اب ان کا نام یاد نہیں ہے، خاتون تھیں. فواد صاحب کیا نام تھا ان کا؟ ڈاکٹر مارو. ڈاکٹر مارو. انہوں نے کووڈ-19 کے اوپر بہت اچھی ویڈیوز بنائی ود ان کانٹیکسٹ ٹو پاکستان کلچر. مثلا یہ کہنا کہ اپنا مسلح یوز کرو، تسبیح اپنی، یہ چیزیں ایسی تھی جو ہمارے ذہن میں بالکل نہیں آ رہی تھی. اب انہوں نے 2-4 ویڈیوز بنائی اور اس میں انہوں نے اسپرچویلٹی اور ریلیجن کا بہت زیادہ ایلیمنٹ ڈالا. تو ہم لوگوں نے ڈسکس کیا کہ یہ میسج اتنا اہم ہے کہ گو کہ ہم یوزلی مذہب اور اسپرچویلٹی سے ملی ہوئی پوسٹ نہیں لگاتے، تو ہمیں تھوڑی سی اس کے اوپر اپنے آپ کو دینی پڑے گی اسپیس کہ لیٹ اٹ گو. تو ہم نے تینوں چاروں نے مل کے ڈیسائیڈ کیا کہ ہاں، تو وہ ہم نے معروف کی ویڈیوز ڈالیں جنہوں نے بہت ڈفرینس ڈالا ہماری کمیونٹی کے لیے. تو میں اس حوالے سے یہ کہنا چاہوں کہ یہ ایک چیلنج تھا جس کو ہم نے ایسے میٹیگیٹ کیا. جی، اور بلکہ اس میں وہ بھی کہتا ہے، چلو جس کا قدیر صاحب نے بھی ذکر کیا، آپ نے بھی ذکر کیا، اور وہ یہ کہ جب یہ کووڈ آیا شروع میں تو میں اپنے پیرنٹس کے حوالے سے کافی پریشان تھا. میں یہاں پہ تھا، وہ وہیں پاکستان میں موجود تھے، تو میرے ذہن میں ایک فکر لاحق تھی، اور اس کے حوالے سے جو ایک سماجی افراتفری کے ممکنہ جو اسباب پیدا ہو رہے تھے اس کے اوپر میں گفتگو کر رہا تھا. میری قدیر صاحب اور جرار صاحب سے ایک ہوئی ایک ہنگامی میٹنگ میں نے کی، نے اس چیز کو ڈسکس کیا اور اس چیز کی طرف آئے کہ کووڈ کے میں جو سماجی پہلو ابھر کے آ رہے ہیں جو کہ خطرناک ہو سکتے ہیں، جو افراتفری ہے، اس کے حوالے سے ہم اپنا کیا ایسا کردار اپنائیں، کون سے ایسے نکات ہیں اس کو ہم اس کا پرچار کریں، اس کو پھیلائیں کہ جو لوگوں میں اسٹیبلٹی کی طرف آئے. اور ہم نے یہ پالیسی بنائی، بلکہ آپ کو تو یہ پتا ہوگا کہ گروپ میں ہم نے اس پالیسی کو اپروو کروا لیا متفقہ طور پہ کہ ہم سماجیات، عمرانیات اور بشریات، اور جیسے جرار صاحب بھی بتا رہے تھے کہ اگر کوئی ایسا پہلو ہے اسپرچویلٹی کا یا اور اس قسم کے مابعد طبیاتی نسبتوں کا کہ جس کو استعمال کر کے لوگ یکسو ہو کے ایک بیماری کے خلاف کوشش کر سکتے ہیں، تو اس کو بھی ہم الاؤنس دیں اور اس کی طرف ہم آئے. اور ایک خاص پہلو جو اس کے اندر لانے کا تھا وہ یہ کہ جو عوام اور جو حکومتی اور محکمانہ پالیسیز ہیں ان کے بیچ میں ایک ہم آہنگی رہے کہ اگر بالفرض عوام کا اپنے حکومت کے اوپر بھروسہ ہے بہت بہتر، ٹھیک ہے، ان کا بھروسہ ہے تو وہ تو چلیں گے، لیکن جن کا نہیں ہے وہ بھی پالیسیز کے ساتھ الائن ہو تاکہ حکومت پر بھی دباؤ آئے کہ انہوں نے ان پالیسی پر عمل کرانا ہے. اور سیکنڈلی بہت اہم یہ تھا کہ وہ افراتفری نہ پھیلے کہ جس کے پھیلنے کے امکان ہوئے تھے، اور اس کے حوالے سے پھر ایک پوری ایسی پالیسی مرتب کر کے کہ اس کے حوالے سے آگے
नकात चले, वो एक चीज की गई जिसको पूरे फिर एडमिन और मॉडरेटर्स के पैनल ने मुत्तफिका तौर पे उसको अप्रूव भी किया। जी हसन। एक ज़िमनी बात कहना चाहूँगा जो मेन टॉपिक से तो रिलेटेड नहीं है। जो लोग ये हमारी गुफ्तगू का वीडियो देखेंगे या गुफ्तगू सुनेंगे, उनको शायद ये एहसास होगा कि एडमिन्स का काम सिर्फ ये नहीं होता कि फोरम पे बैठ के चीज़ें अप्रूव करें और लोगों को कमेंट दें, ये करें। बिहाइंड द सीन हम लोग भी काम करते हैं, कोऑर्डिनेशन का, पॉलिसी बनाने का, और नए मेंबर्स कैसे लाएं, नए राइटर्स कैसे लाएं, और इस किस्म की जो पेंडेमिक है उसमें हमारा रोल क्या होना चाहिए, हमें अपनी पॉलिसी में किस कदर लचक रखनी चाहिए, कौन सी बातें ऐसी हैं जो हमें बाज़ों का नज़रअंदाज कर देनी चाहिए। ये गुफ्तगू बिहाइंड द सीन होती है और इसमें हम सब का वक्त जाहिर है इसमें भी लगता है। तो मेंबर से मेरी हमेशा दरखास्त होती है कि जब अगर आपको किसी एडमिन की कोई बात बुरी लग जाए या ऐसा हो कि उन्होंने किसी के साथ ज्यादती की है, तो ये समझ के इग्नोर कर दीजिए कीजिए कि मेंबर एडमिन जो है उन पर बहुत प्रेशर होता है, क्योंकि हमारे पास जाहिर है सबके पास जॉब्स हैं, घर है, फैमिली है, अपने और जो जिम्मेदारियां होती हैं उसे वक्त निकाल के हम ये करते हैं। तो अगर थोड़ा बहुत कभी ऊंच नीच हो जाए तो उसे नजरअंदाज कर दीजिए कीजिए। बिल्कुल, ये असल में मुझे जब मैं अभी सिर्फ मेंबर होता था, एडमिन नहीं था, तो मुझे काफ़ी ज़्यादा इख्तलाफ होता था कि जो एडमिन पैनल है इस चीज़ को क्यों इम्प्लीमेंट नहीं कर रहा। फॉर एग्जांपल मुझे शुरू में इस बात समझता था कि एक साइंस ग्रुप है, इट्स नॉलेजेबल ग्रुप एंड ऑल, तो हमें जो है लॉजिक के ऊपर बात क्यों नहीं करने दी जा रही है, या फिलोसॉफिकल टॉपिक्स पे, फलसफियाना जो हैं टॉपिक, उस पर क्यों बात करनी नहीं दी जा रही। बट ओवर टाइम ग्रुप पे रह के और फिर बाद में जब आई वॉज इन द एडमिन पैनल, आई रियलाइज्ड के पीछे जितनी हमें टाइम देना पड़ता है, और फॉर एग्जांपल ये अगर मैं लॉजिक की एग्जांपल दूं कि उसका डोमेन कितना ज़्यादा वास्ट हो जाता है, या फिलोसफी का डोमेन कितना वास्ट हो जाता है, उसकी वजह से लोग कितनी दूसरी जो है बेकार की बातें उसमें इंक्लूड कर सकते हैं। ठीक है, तो एडमिन्स ने काफ़ी ज़्यादा थॉट दी होती है जो भी उन्होंने पॉलिसी बनाई होती है, और उसके बाद ही फिर हम अगर कोई फैसला लेते हैं, जैसे कि हमने सारे जो कवानीन मरतब किए हैं, तो उसके पीछे ये सारा जो एक्सपीरियंस है और एडमिन्स का बिहेवियर, जो मेंबर्स का बिहेवियर है, अवाम का जो बिहेवियर है, उसको मद्देनज़र रख के ये हमने एक इस तरह के रूल्स हमने बनाए होते हैं जो सबके लिए इवेंचुअली फ़ायदेमंद हों। फिर वो इंडिविजुअल को ऐसा लगता है कि शायद हमारी जो पोस्ट है वो अप्रूव नहीं हो रही, फॉर एग्जांपल, या हमारे साथ ऐसा किया गया, लेकिन ऑल दैट इज डन इन ऑर्डर टू मेंटेन डिसिप्लिन, ताकि जो हम ये इतना बड़ा ग्रुप चलाने की कोशिश कर रहे हैं उसमें जो है कोई हर्डल्स ना आए। जी, वो आपने वो पोस्ट अप्रूवल की बात की, तो मेंबर्स को शायद ये अंदाजा नहीं होता कि सिर्फ पोस्ट अप्रूव करने का जो प्रोसेस है उसमें कितना वक्त लगता है एडमिन का। यानी एक पोस्ट जो अप्रूव होती है उसके पीछे 30-40 पोस्ट ऐसी होती हैं जो बिल्कुल हमारे जो कवानीन है, कवायद हैं, उसके खिलाफ होती हैं, और उनमें से हर एक को डिलीट करने में अगर आपको 5 सेकंड भी लगें तो आप अंदाजा कर लीजिए कि बिल्कुल जो बेकार का काम है कि कवायद के खिलाफ जो पोस्ट है उनको डिलीट करना है, उसी में इतना वक्त लग जाता है। और फिर यह कि बाज़ औक़ात लोगों को ये शिकायत होती है कि फलां की पोस्ट अप्रूव हो गई, मेरी पोस्ट उससे अच्छी थी, वो अप्रूव नहीं हुई। तो इसी चीज को मद्देनजर रखिए कि एडमिन्स के पास बाज़ औक़ात इतना वक्त नहीं होता कि हर पोस्ट को अलग से ये तक पढ़ें। हालांकि हमारी कोशिश यही होती है कि हम हर पोस्ट पढ़ के, तो उसमें अगर कोई ऐसी पोस्ट अप्रूव हो जाए जो मेरी या आपकी पोस्ट से क्वालिटी में बेहतर थी, तो यही सोच के दरगुजर कर दीजिए कीजिए कि एडमिन्स पूरी दयानतदारी से कोशिश करते हैं कि हम बैलेंस रखें, हम एक जो क्वालिटी की पोस्ट है वो अप्रूव करें। लेकिन हमारे कुछ तो क्राइटेरिया हैं, जैसे एक ही टॉपिक पे बहुत सारी पोस्ट एकदम हम अप्रूव नहीं करते, तो बाज़ औक़ात उस वजह से अच्छी पोस्ट भी रह जाती हैं। लेकिन बाज़ औक़ात मतलब हमसे कोताही भी हो सकती है, तो अगर हमें से कोताही भी हुई है तो उसे दरगुजर कर दिया कीजिए। बहुत उम्दा।
جیسے کہ اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ کویسچن جو ہیں ان میں سے اور سوال نکلی جا رہے ہیں اور ڈسکشن کے اور ٹاپک نکلی جا رہے ہیں. تو جو اگلا کویسچن تھا نا ایکچولی میں چاہ رہا ہوں کہ اس کے ساتھ میں تھرڈ اور فورتھ کویسچن دونوں کو نا ایک ساتھ لنک کر دوں تاکہ پھر آپ لوگ, کیونکہ وہ تھوڑا سا کنیکٹڈ ہے تو اس سے تھوڑا سا لمبا سوال بن جائے گا. تو کویسچن یہ ہے کہ جو ایڈمن پینل ہے وہ کسی پرٹیکولر ممبر میں کیا کوالٹیز دیکھتا ہے اس کو ایڈمنسٹریشن میں شامل کرنے کے لیے. اور یہاں پہ ایک بات یہ ہو سکتی ہے کہ ہو سکتا ہے کہ بہت کیا کہنا چاہیے, بہت فکسڈ رولز نہ ہو, لیکن تھوڑا سا رف آئیڈیا اگر آپ دے سکیں اس کے بارے میں. دوسری چیز یہ کہ جیسے کہ ہم جانتے ہیں کہ گروپ کے ممبرز بڑھ رہے ہیں, تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ جو ایڈمنسٹریشن میں جو لوگ ہیں وہ بھی اس پیس کے ساتھ کیپ اپ کر پا رہے ہیں جس پیس کے ساتھ گروپ ممبرز بڑھ رہے ہیں, یا پھر ان ادر ورڈز میں کہہ سکتا ہوں کہ کیا ممبر ٹو ایڈمنسٹریشن ریشیو جو ہے کیا یہ صحیح ہے, اور اگلی بات یہ کہ کیا یہ صحیح ریشیو ہے کنسیڈر کرنا, کیا بہتر ریشیو یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ایک دن میں جتنی پوسٹس آ رہی ہیں ان کا ریشیو ود ایڈمنسٹریشن میں جتنے لوگ ہیں اس سے. تو یہ 3 کویسچنز ہیں دراصل, تو ان کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں؟ ایک جو اس میں اس طرح شروع کرنا چاہوں گا بات سے کہ بنیادی طور پہ ایک تو پوسٹ کی بات ہو گئی ہے کہ پوری پوسٹ ہے, اس کو پڑھنا ہے, اس کو لے کے چلنا ہے. میں جو خود اپنے حوالے سے سوچتا ہوں اور وہی میں اس کو خاص طور پہ اس کا میں دیکھتا ہوں کہ وہ دیگر ایڈمن میں بھی موجود ہے کہ ایک کمنٹ سنگل اگر 3 ورڈز کا ایک کمنٹ بھی اگر میں نے کیا ہے وہ ایک ذمہ داری ہے, اور پھر اس کو نبھانا پڑتا ہے, اس کو لے کے چلنا پڑتا ہے, اس کو پورے اس کو نبھاتے ہوئے مطلب وہ پھر آپ نے اگر ایک لفظ کہہ دیا پھر اب اس کو نبھانا ہوگا, اس کو لے کے چلنا ہوگا, اس کو ماڈریٹ کرنا ہوگا, اس کے حوالے سے غلط سمت میں نہیں لے جانا ہوگا. تو ایک پورا ایک کام جو ہے وہ اس ایک آپ کے پوسٹ کے ساتھ اٹیچ ہو جاتا ہے. جب آپ اپروو کرتے ہیں یا اس کے اوپر کوئی کمنٹ کرتے ہیں یا اپنی بھی ایک پوسٹ کرتے ہیں تو بڑی ایک ذمہ داری ہے. وہ صرف یہ نہیں ہے بیٹھے ہوئے آپ نے کھولا اور مزے سے کوئی لکھ دیا جیسے باسکت ہو, وہ ایک پوری ذمہ داری پڑ جاتی. تو وہ ذمہ داری اس نوعیت کی ہوتی ہے کہ اٹ سیلف ایڈمن پینل میں پوری ڈسکشنز ہوتی ہیں بعض کا پوسٹ کے اوپر کہ اگر وہ کوئی ایسی پوسٹ ہو گئی ہے کہ جو ملٹی ڈائمینشن میں اس طرف جا رہی ہے جو سنبھالی نہیں جا رہی, تو پورا پینل اس پہ بیٹھا ہوتا ہے, ڈسکس کر رہا ہوتا ہے, لگاتار بات ہو رہی ہوتی ہے, اس پہ پالیسی ریویو بھی ہو رہی ہوتی ہے. اور نہ صرف یہ, پھر اسی ذمہ داری کو نبھانے کے لیے جو ماڈریٹرز یا ایڈمنس چاہیے اس کے حوالے سے تجاویز, جیسے قدیر صاحب خاص طور پہ اس حوالے سے ایکٹیو ہیں, وہ نشاندہی کرتے رہتے ہیں, وہ آتے رہتے ہیں. تو پھر اس کے اوپر پوری ڈسکشن ہوتی ہے کہ جو بھی ممبر جس کو اب ماڈریٹر یا اس کے لیے بنایا جانے لگا ہے وہ کس طرح کی پوسٹ کرتا رہا ہے, اس کی معیار کیا رہا ہے, اس کے معیار کا پیمانے کو بھی شواہد اور سائنس اور استدلال کے اوپر پرکھتے ہوئے کہ وہ درست بات کرتا رہا ہے, وہ اپنے کمنٹ میں درست رہا ہے, پوسٹ میں درست رہا ہے, سائنسی رہا ہے, غیر جانبدار رہا ہے. تو اس طرح کی یہ تمام وہ پہلو ہیں جو کہ اس کی جو پہلے اول تو اس کی درستی کے پیمانے کے طور پہ پورا پینل ہی ڈسکس کرتا ہے. باقی انڈیویجولی کون سا ایڈمن کس کو زیادہ ویٹیج دیتا ہے وہ تو یہ باقی بتائیں گے. میں اپنا یہ بتاتا چلوں کہ میرے لیے جو سب سے ایک اہم ترین پہلو ماڈریٹر یا ایڈمن کے لیے ہے جو میں غور کرتا ہوں اس کی تحمل مزاجی اور اس کا تحمل کے ساتھ چیزوں کو ایبزارب کرنے کی کیپیسٹی, کہ کیا وہ ان کو ایبزارب کر کے صورتحال کی سختی میں, کیا وہ جس طرح وہ ڈیوک آف ویلنگٹن جو ہے نپولین کے ساتھ واٹرلو کی جنگ میں کہتا ہے نا کہ آئی ڈو ناٹ وانٹ ٹو رن لائک اے ویٹ ہین, تو کیا وہ ذرا سی چیز پہ پرووک ہو کے لائک اے ویٹ ہین بھاگنا شروع کر دے گا, یا اس کے اندر تحمل مزاجی اور وہ ایبزارب کر لے گا, کیا وہ اگنور کرنا جانتا ہے, کیا وہ چیزوں کو ایبزارب کر کے اس کے اوپر ریئیکشن غیر ضروری ریئیکشن پروپیگیٹ کرنے والا ہے, یا اس کو ایبزارب کر کے اس کو درست سمت میں لے کے جانے والا ہے. تو میرے لیے جو بنیادی ترین پہلو کسی کے ایڈمن کے حوالے سے بنتے ہیں یا شروع سے رہے ہیں وہ اس کی وہ تحمل مزاجی ہے کہ جس کے ساتھ وہ ایک گروپ کو لے کے جا سکتے. تحمل مزاجی اور دوسری یقیناً علم دوستی اس معیار کے اوپر کہ وہ درست استدلال اور درست مشاہدات کو لے کے جاتا ہے. تو باقی تو ایڈمن باقی بتائیں جی. بالکل, یہ جیسے کہ فواز صاحب نے کہا کہ یہ ایک بہت امپورٹنٹ فیکٹر رہا ہے, اور اس میں چند ہمارے پاس ایسی ایگزامپلز ہیں جہاں لائک ایسے لوگ تھے جو بہت ویل ریڈ تھے, کافی نالجیبل تھے اباؤٹ سائنس اینڈ آل, اور وہ کافی زیادہ پیشنیٹ بھی تھے کہ انہیں جو ہے دوسروں کو
علم پھیلانا ہے, دوسروں میں علم پھیلانا ہے, لیکن جو جب بحث کی بات آتی تھی تو ان کا جو رویہ تھا وہ بہت ہی جارحانہ ہو جاتا تھا, ایون چاہے وہ ایڈمنز ہوں یا کوئی بھی ہو. تو پھر اس طرح کے لوگ مطلب جو تحمل مزاجی نہ رکھتے ہوں, ایموشنلی انٹیلیجنٹ نہ ہوں, تو پھر وہ جب ایڈمن پینلز کا حصہ بنیں گے تو وہ وہاں پر بھی یہ ساری پرابلمس کریٹ ہو سکتی ہیں. تو یا آئی کمپلیٹلی دیٹس جسٹ اے پوائنٹ جو فواد صاحب نے کہا اس کی سپورٹ میں. جی تو وہ ایسے ہی ہے, اگر کوئی نیا ممبر آتا ہے اور وہ پوسٹ کرنے لگتا ہے اور وہ کامنٹ کرنے لگتا ہے اور تھوڑا جب پرومیننٹ ہوتا ہے تو ہم سب لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں, تو ہم پھر اپنے ہمارا ایک علیحدہ سے پینل ہے جہاں پہ ہم اپنی ایڈمنس کی ڈسکشن ہوتی ہے, تو اس میں ہم پھر ایک دوسرے کو کہتے ہیں کہ یہ دیکھو نیا ممبر آیا ہے, کوئی یا خاتون آئی ہے یا کوئی نیا ایکسپرٹ آیا ہے, کہ اس میں وہ کوالٹی لگتی ہے کہ یہ ایڈمن پینل کا ممبر بن سکتا ہے. تو پھر ہم سب مل کے ان کو ان کا جو بیہیویئر واچ کرتے ہیں, رائٹ. ایک تو یہ ہے کہ سب سے امپورٹنٹ جو بات اہم بات ہوتی ہے, تو انفارمیشن صحیح دیتے ہیں نہیں دیتے, رائٹ. کیونکہ اپنے فیلڈ کے بارے میں درست انفارمیشن دینا تو بہت آسان ہوتا ہے, لیکن اپنے فیلڈ سے ہٹ کے درست انفارمیشن دینا یہ نہیں ہے کہ انفارمیشن دینے سے پہلے یہ کانفیڈنس ہونا کہ میں جو انفارمیشن پرووائڈ کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں وہ درست ہے. یہ بہت اہم چیز ہوتی ہے. بعض لوگ جو ہیں وہ بغیر سوچے سمجھے جو انہیں پہلے کہیں پڑھا ہو وہ ریپیٹ کر دیتے ہیں, وہ رویہ ظاہر صحیح نہیں ہوتا, رائٹ. تو ایز اے ایڈمن پینل ہمیں یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ اس شخص میں اتنا ڈسپلن ہے کہ وہ انفارمیشن جو شیئر کر رہے ہیں وہ درست انفارمیشن ہو, کیونکہ یہ گروپ کی کریڈیبلٹی کا مسئلہ ہوتا ہے. اور اس کے بعد پھر ظاہر ہے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ انٹریکشن میں جیسے راہل نے کہا ایموشنل انٹیلیجنس, اور فواد صاحب نے کہا تھا کہ وہ تحمل مزاجی, کہ بات چیت میں جب آپ کسی شخص کو اپوز کر رہے ہیں اور وہ آپ کو برے طریقے سے ٹریٹ کرے اگر, یا کوئی بد تہذیبی دکھائے, تو وہ کیسا ریئیکشن ہوتا ہے اس کا, رائٹ. ایز ایڈمنز ہمارے پاس ٹولز ہوتے ہیں کہ ہم ممبرس کو میوٹ کر سکتے ہیں, ہم انہیں نکال سکتے ہیں اگر وہ بہت زیادہ مس بہیو کریں. لیکن اگر میں ایوریج ممبر ہوں تو ظاہر ہے میرے پاس یہ ٹول نہیں ہوگا. اس وقت میرا بیہیویئر کیا ہوتا ہے, میں اسے گالی گلوچ کرنے لگتا ہوں, یا میں اس کو رپورٹ کرتا ہوں جو کہ درست بیہیویئر ہے, یا میں ایڈمنس کو کہتا ہوں کہ یہ دیکھیں انہوں نے میرے ساتھ یہ کیا جو کہ درست بیہیویئر ہے. تو اس طرح سے ہمیں تھوڑا بہت اندازہ ہو جاتا ہے کہ وہ ایڈمن پینل کے لیے وہ ان کی پرسنالٹی پروفائل جو ہے وہ صحیح ہے نہیں ہے, رائٹ. اس کے بعد پھر جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ واقعی یہ لگتا ہے کہ یہ شخص جو ہے یہ پینل کے لیے درست ہے, تو باقاعدہ ہمارا ایک پروٹوکول ہے, ہم پروپوز کرتے ہیں کہ انہیں ممبر بنایا جائے. اس کے بعد ہماری ووٹنگ ہوتی ہے, اور ہمارے زیادہ تر جو فیصلے ہیں وہ ووٹنگ کی بنا پر ہوتے ہیں. مطلب ایسا نہیں ہے کہ فواد صاحب سینئر آدمی ہیں تو انہوں نے جو کہا ہے وہ ہم سب کو ماننا ہے, رائٹ. اگر ان کی بات باقی لوگوں کو غلط لگتی ہے, یا میرے بارے میں اگر کہوں کہ ایسا نہیں ہے کہ میں جو کہوں گا وہی ہو جائے گا, رائٹ. ہم سب کا ایک ووٹ ہوتا ہے اور اس کے بعد ووٹنگ ہوتی ہے. لیکن گوئنگ بیک ٹو دا کوسچن, ہمیں مزید ایڈمنس کی ضرورت ہے, بالکل ہے, کیونکہ ممبرس کی تعداد جس تیزی سے بڑھ رہی ہے ایڈمنس کی تعداد اسی تیزی سے نہیں بڑھ رہی. لیکن یہ بھی ہمیں دیکھنا ہے کہ ایڈمنس گروپ جو ہے یہ سب کے سب والنٹیئرس ہیں. ایسا نہیں ہے کہ کوئی ہمیں تنخواہ دے رہا ہے اور ہمیں یہ کام کرنا ہے. کسی وقت بھی کسی کا بھی اگر دل یہ کرے کہ بھئی یہ کام تو بہت زیادہ ہے, یا مجھے اس میں مزہ نہیں آ رہا, تو چھوڑ کے جا سکتے ہیں. تو ایڈمن مطلب بہت سے لوگ چھوڑ کے گئے بھی ہیں. تو اس میں گروپ کو کیسے مینیج کرنا ہے, ایڈمن گروپ کو کیسے مینیج کرنا ہے, اس کے لیے بھی ایک ایموشنل انٹیلیجنس اور ایک سکل درکار ہوتی ہے. کہ ایسا نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ جرار صاحب جو ہیں یہ ہمارے لیڈر ہیں تو وہ جو کہیں گے وہ ہوگا, رائٹ. ہم نے کنسنسس بنانا ہوتا ہے ایک کیونکہ اکثریت رائے سے فیصلے ہوتے ہیں. تو وہ ایک چیز جو ہے وہ ایک الگ
पहलू होता है ये देखने का कि एक अगर कोई नया जो शख्स आ रहा है वो ग्रुप में काम कर सकता नहीं कर सकता, यानी वो बहुत ज़्यादा ज़िद्दी तो नहीं है। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि मुझे लगता है मैं सही हूँ, लेकिन चूँकि अक्सरियत की राय से नहीं है, तो मुझे अपने उस राय से दस्तबरदार होना पड़ता है। तो एक दफ़ा पैनल में कोई फैसला हो जाए जो मेजॉरिटी से हो, वो अगर मेरी मर्जी के खिलाफ हुआ है, तो मेरी अखलाकी जिम्मेदारी है कि मैं उस फैसले को इम्प्लीमेंट करूं ऑनेस्टी से, दयानतदारी से, अगरचे मेरी राय उसके खिलाफ थी। तो ये चीज जो है ये बहुत अहम होती है। तो इतने बहुत सारे पहलू हैं देखने के लिए कि सिर्फ एडमिन्स की तादाद को बढ़ा देना जो है वो मुनासिब नहीं होगा। तो उस वजह से हम लोग ये कोशिश करते हैं कि जल्दबाजी ना करें, लेकिन कोशिश यही रहती है कि नए मेंबर्स आएँ, उसमें नया आइडियाज़ भी आएंगे और नए लोग जो है वो अपना एक मखसूस इंफॉर्मेशन बेस लेके आएंगे। कुछ लोग हैं जो जैसे वाहरा साहब हैं, वो एडमिनिस्ट्रेटिव साइड पे ज़्यादा टाइम नहीं लगाते, उनका जो वैल्यू ऐड है वो लिखने में इतना ज़्यादा है कि वो अगर कुछ और ना करें तो भी उनका कंट्रीब्यूशन हम सबसे ज्यादा है, राइट। अगर उनको हम घसीट के ले आए कि नहीं आप तो एडमिन के मेंबर हैं, आपको तो इसमें भी शामिल होने चाहिए, तो वो उनका वक्त जाया होगा, तो उनकी प्रोडक्टिविटी कम हो जाएगी। तो ये बहुत सारे पहलू हैं जो हमें देखने होते हैं कि कंपैटिबिलिटी बाकी ग्रुप मेंबर्स के साथ वो है या नहीं है, राइट। तो वो उस वजह से हम बहुत जल्दबाजी से नहीं बढ़ा रहे इसको। तो कदीर साहब, वो जो मुझे ये गलतफहमी है कि जो मैं कहूँगा वो होगा, वो गलत है? आप शादीशुदा हैं, आपको पता होना चाहिए। अच्छा, वो सर ये तो मजाक कर रहा था, लेकिन हसन अभी मैंने कुछ स्टैट्स चेक किए, हमारे पास 262,000 मेंबर्स हैं इस वक्त, और 28 हमारे एडमिन पैनल पे मॉडरेटर्स एडमिन कंबाइंड है। तो ये बनती है कोई 0.01% मेंबर्स की परसेंटेज इज दैट एक्सट्रीमली लो। तो जैसे कदीर साहब ने कहा, मैं जरूर चाहूंगा कि और लोग आए। मैं एक मैसेज देना चाहूंगा जो कदीर साहब ने कहा, लेकिन मैं उसको एम्फोसाइज करूंगा कि हमारी एक बहुत अहम बात है, वो ये है कि हमारे यहाँ हर एडमिन जो कि मतलब ग्रुप का एडमिन होता है, जैसे मैं हूँ, कदीर साहब है, फवाद और राहुल है, और मॉडरेटर जो इसमें कल ज्वाइन की, हमारा किसी भी इशू पे वोट एक ही होता है। ऐसा नहीं है कि कदीर साहब ने या फवाद ने बात कह दी तो हमने उसको मानना है। ऐसा बहुत दफा हुआ है कि कदीर साहब और मैं किसी बात को सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन ओवरऑल पीपल मॉडरेटर्स कंबाइन होकर फैसला किया कि नहीं ये बात ठीक नहीं है, तो वो फिर हम नहीं करते। मेनी टाइम्स इट हैज। तो ये बड़ी अहम बात है कि हम बड़ा डेमोक्रेटिकली इसके ऊपर चलते हैं, और हमारी कोशिश है कि और लोग आए। अगर आप चाहते हैं तो जो हमने चीज़ें कही हैं आप उसको फॉलो करें, तो वी विल मेक फॉर ऑफ द मॉडरेटर्स। एक और बात कहना चाहूँगा कि हमें से कुछ हैं, जैसे जरार साहब आप हैं, मैं हूँ, हसान है, जितने हम शामिल हैं इस मीटिंग में वो हैं, तो हम मेंबर्स को नजर आता है कि हम काम कर रहे हैं, लेकिन कुछ एडमिन पैनल के मेंबर ऐसे हैं जो हो सकता है कि ग्रुप में तय एक्टिव ना हो, लेकिन बिहाइंड द सीन वो काम कर रहे होते हैं। तो कंट्रीब्यूशन जो है वो सबका अपनी जगह पे होता है। और फिर ये है कि अभी पिछले दिनों मैंने अपने लिखने का जो रफ्तार है वो थोड़ी कम कर दी है, क्योंकि बाकी चीज़ों में टाइम ज़्यादा लगता है। मेरा जो जॉब का टाइम है, प्रेशर है, वो ज़्यादा हो गया है। जरा साहब आपका पिछले दिनों जॉब का प्रेशर बहुत था, तो अभी भी आप जी जाहिर है वो अप एंड डाउन आते रहते हैं, राइट। तो ग्रुप इतना बड़ा होना चाहिए एडमिन्स का कि 2-3 एक्टिव मेंबर अगर किसी वजह से वक्ती तौर पे वक्त नहीं दे पा रहे, तो दूसरे जो हैं वो उसको वक्त दें। ऐसा ना हो कि ग्रुप जो है वो बिल्कुल यतीम होकर रह जाए, राइट। तो उस वजह से और लोगों का आना बहुत ज़रूरी है, लेकिन हम उसमें कोशिश करते हैं कि जल्दबाजी ना करें और देख के लोगों का बिहेवियर देख के और आपस में मशवरे के बाद
پھر لوگوں کو دعوت دی جاتی ہے کہ وہ ایڈمن ٹیم میں شامل ہیں. اور ایک اس میں ایک اور چیز بتاتا چلوں خاص طور پہ، کیونکہ بہت شروع سے اس کی انتظامیہ کے ساتھ بانیان سے یہ رہا کہ یہ گروپ اب انسٹیٹیوشن کے طور پر ایگزسٹ کر رہا ہے. یعنی کہ یہ نہیں کہ اگر کوئی اس کو شروع میں ایسا بانی ہے تو اس کے پاس اب کوئی ایک ایسا اختیار آ گیا ہوا ہے کہ اس نے اب اس کے اوپر اثر انداز، ایسا نہیں. یہ اب انسٹیٹیوشن کے طور پہ چلتا ہے. جیسا یہ بھی بتایا کہ اگر وہ ماڈریٹر جو کل آیا ہے اس کے بھی ووٹ کی ویلیو جو سینئر ترین ہے اس کے برابر کی وہ ہوگی. اور یہ جو ماڈریٹر اور یہ ہے اس کے جو ایڈمن بھی بیچ میں ہے، اس کا جو لطیف فرق ہے وہ خالص ایک انتظامی نقطے کے حوالے سے یہ بنا ہے، ورنہ فنکشنل ایسپیکٹ سے، ذمہ داری کے ایسپیکٹ سے اور ان کے ووٹ کی ورتھ کے ایسپیکٹ سے، ہر اس حوالے سے یہ سارے بیچ میں وہ برابر ہے. اور یہ اب ایز این انسٹیٹیوشن کام کر رہا ہے کہ اس کا انسٹیٹیوشن، اس میں لوگ ہیں، پینل ہے، وہ اس کو اپنی اٹانومی سے چلاتے ہیں، اپنے ووٹ سے، اور اس طرح کر رہے ہیں. اور یہ اس کی سب سے بڑی ایک اسٹرینتھ کے طور پر ہے، جو کہ یہ سارے قابل جو فاضل لوگ جو ساتھ موجود ہیں، انہوں نے انسٹیٹیوشنلائز کرنے میں بڑا کردار ادا کیا ہے، اور وہ اس وجہ سے یہ اب اس مقام پر. جی حسنا. اور جی سوری، جو ساری ہم نے باتیں کی اس میں اگر میں ایک اور بہت ہی امپورٹنٹ نقطے کو سمرائز کروں، ایک دفعہ ایڈمنس پینل پہ ڈسکشن کے وقت جرار جعفری صاحب نے بات کہی تھی کہ اگر ایک ایڈمن دوسرے پہ تنقید کرتا ہے تو اس تنقید کو جو ہے وہ اپنی ذات پہ نہ لے، بلکہ اس کو ایک آبجیکٹیو طریقے سے کہ سچویشن کیا ڈیمانڈ کرتی ہے اور ہمارا کیا اوپینین ہے، کیا چیز صحیح ہے، کیا چیز صحیح نہیں ہے. تو یہ سب چیزیں، ان سب کو جو ذاتی طور پہ نہیں لیتا وہ ہمارے لیے زیادہ پریفریبل ہوتا ہے. تو ایک تنقیدی ذہن جو ہے وہ ایک بہت ضروری ایک اہم کرائٹیریا ہے ماڈریٹرز کے لیے. اچھا، میرا اب جو آئی تھنک 5-6 کوشچنز اور ہیں، لیکن وہ سارے کے سارے گروپ پالیسی کے اوپر ہیں. تو ان میں سے اگر میں نے ایک رینکنگ بنائی ہے ان کی، تو پہلا کوشچن جو ہے وہ یہ ہے کہ مجھے پتہ لگا کہ حال ہی میں گروپ پالیسی میں یہ انڈورس ہو گیا ہے کہ سائیکالوجی، اینتھروپولوجی اور سوشیولوجی کو ان کی پوسٹ سب لگائی جائیں گی. تو ان پہ اگر آپ کچھ کہنا چاہیں، اس کے علاوہ یہ کہ ان کے علاوہ کون سے ایسے ٹاپکس ہیں جو کہ ڈسکس نہیں ہوتے گروپ میں اور ان کے بارے میں آپ سوچ رہے ہیں کہ ان کو بھی اب ڈسکس کروایا جائے گا فیوچر میں؟ تو اس میں ایک چیز تو خیر دیکھنے کی ہوتی ہے کہ ہم لوگ اس پہلو سے بھی دیکھتے ہیں کہ جو پوسٹ لگ رہی ہیں اس پہ ممبرس کا رد عمل کیسا ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا. اب ہمیں بہت سے ممبرس کی طرف سے شکایت آتی ہے کہ بھئی آپ کیمسٹری پہ بہت کم پوسٹ کرتے ہیں، which is true. اس میں ایک تو پہلو یہ ہے کہ وہ ایسا اتفاق ہے کہ جو ایڈمن پینل ہے اس میں شاید کیمسٹری کے ایکسپرٹس کم ہیں، کیونکہ ہر شخص اپنے انٹرسٹ کے بارے میں لکھتا ہے. یعنی میں جو لکھتا ہوں وہ انہی ٹاپکس پہ لکھتا ہوں جس میں مجھے انٹرسٹ ہوتا ہے. جرار صاحب جو لکھتے ہیں، فواد صاحب جو لکھتے ہیں، باقی سارے آپ جو لکھتے ہیں وہ اپنے انٹرسٹ پہ لکھتے ہیں، رائٹ. لیکن دوسرا یہ ہوتا ہے کہ جب پوسٹ آئے کبھی کیمسٹری کی یا اور کوئی بھی ٹاپک، میں کیمسٹری کو صرف مثال کے طور پہ لے رہا ہوں، تو اس پہ لوگوں کا کتنا انٹریکشن ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا. اب اگر پوسٹ آئے ایسٹرونومی پہ تو اس پہ بہت سے ممبرس اپنے کامنٹ دیتے ہیں، انٹریکٹ کرتے ہیں، اپنا پوائنٹ آف ویو دیتے ہیں یا سوال کرتے ہیں، اور جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ ان کو اس میں دلچسپی زیادہ ہے. کیمسٹری یا اور کچھ جو ایسے ٹاپکس ہیں جن میں انٹرسٹ تھوڑا کم ہے، میتھ ہے، جی بالکل، اس میں لوگوں کا انٹریکشن بہت کم ہوتا ہے. تو اس سے بھی تھوڑا بہت اندازہ ہو جاتا ہے کہ اس سے اس پہلو اس کو پڑھنے والے بھی شاید کم ہوں. لیکن سب سے بڑھ کر یہی ہے کہ ایڈمنس کی جو پوسٹ ہیں ٹوٹل نمبر آف پوسٹ کے مقابلے میں بہت کم ہوتی ہے. تو زیادہ تر ہمارا انحصار اسی پہ ہوتا ہے کہ ہمارے ممبر جو ہیں وہ پوسٹ کریں گے، رائٹ.
تو ممبرز اگر پوسٹ کریں گے ان ٹاپکس کے بارے میں جن کے بارے میں لوگوں کو شکایت ہوتی ہے کہ وہ ہم کم پوسٹ کرتے ہیں، تو وہ ظاہر ہے وہ ان کی پوسٹ آنی شروع ہو جائیں گی. تو میری پھر درخواست ہے ممبر سے کہ اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ آپ کو جس ٹاپک میں دلچسپی ہے اس پہ پوسٹ نہیں ہو رہے، تو آپ خود کچھ تھوڑا سا سرچ کر کے کچھ آرٹیکلز بنائیے اور پوسٹ کیجئے، تو وہ یقیناً امپروو ہوں گے. اور اس پہ پھر اگر لوگوں کی انٹریکشن ہوگی تو اسی سے اور لوگوں کو بھی یہ شوق ہوگا ان ٹاپکس پہ لکھنے کا. تو آپ خود مطلب اگر کوئی تبدیلی چاہتے ہیں تو آپ خود ایجنٹ بن سکتے ہیں اس تبدیلی کا، کہ آپ پہلے خود لکھیے اور پھر اور لوگ آپ کے پیچھے فالو کریں گے اور لکھیں گے. اور اس میں آپ کے جو پالیسی کے حوالے سے جس میں سماجیات، عمرانیات یعنی اینتھروپولوجی، سوشیولوجی اور سائیکالوجی کا ذکر کیا، اس کے اوپر خاص طور پہ میں یہ بولنا چاہوں گا کہ جب یہ پالیسی بنی اور ان خاص جہات کو، ان ڈائمینشنز کو ایک ترویج کے حوالے سے مقدمہ پیش کیا، تو اس وقت ایک بنیادی پہلو جس کی وجہ سے یہ موٹیویشن آئی وہ کووڈ کے اندر خود موجود ایک افراتفری تھی کہ جس کے حوالے سے لوگوں میں ایک ایسی ذہن سازی کرنی کہ وہ باہم ایک دوسرے کے ساتھ کلیکٹیو مل کے ایفرٹ کرے، ایک اجتماعی ایفرٹ کرے. اب جو اجتماع اور فرد، اس فرد کی اور اجتماع کی جو بھی حرکیات یعنی ڈائنامکس ہیں، وہ نفسیات، عمرانیات اور بشریات کی تینوں جہات کے اوپر آتی. اور میرے ذہن میں خود بھی یہ پلان تھا اور میں اس پہ کوشش میں ہوں کہ ماہرین بشریات اور عمرانیات اور سماجیات کے ساتھ کہ میں نے ان کچھ پروگرامز اس کے اوپر رن کرنے تھے، لیکن وہی بات جیسے قدیر صاحب، جرار صاحب نے کہا کہ مصروفیت اتنی زیادہ ساتھ رہتی ہے کہ بیچ میں اس طرح کرنے کے لیے آپ کو خاص وقت نکالنا پڑتا ہے. مگر اس پالیسی میں بھی ان تین جہات کو پیش کرنے کا مقصد معاشرے میں اس ذہن سازی کی راہ ہموار کرنا ہے کہ جو فرد کے مقام پر یا اجتماع کے مقام پر، سماج کے مقام پر باہم جو گڈ پریکٹسز آف سوسائٹیز جو ان کے بیچ میں باہم ان کو ایک اچھے اجتماع میں ڈالے، اس پہ قوم کے اندر، ناٹ فرام دا پرسپیکٹو آف موریلٹی بات نہیں کر رہا، فرام دا پرسپیکٹو آف سماجیات اور عمرانی جہت میں، کہ جو اس قسم کے کرائسس میں ان کو نکال سکیں، کس طرح تعصب اور تنگ نظری کو دور کیا جا سکتا ہے، کیسے اتفاق اور ایک دوسرے کو سمجھ بوجھ پیدا کی جا سکتی ہے. اس کے لیے ایک دوسرے کی نفسیات، ایک دوسرے کے حالات، دوسرے کو بقا سے متعلق جو مسائل ہیں، اگر مجھے میری بقا کو علیحدہ مسائل درپیش ہیں، کسی کی بقا کو علیحدہ درپیش ہیں، تو میں اپنی بقا کے پیمانے پہ کہوں کہ نہیں، اگلے کو مسائل نہیں ہیں. تو اس قسم کی جو سمجھ بوجھ ہے اس کے لیے یقیناً آپ کو نفسیات اور سماجیات اور پھر نسلوں کی جو پیچھے بشری ان کی زندگی میں جو ہوا ہوتا ہے، جو اینتھروپولوجی میں خاص طور پہ نمایاں ہو جاتا ہے، تو اس چیز کی سمجھ بوجھ کی ایک ضرورت، ایک ذمہ داری جو ہے وہ ابھرتی ہے، جس کے حوالے سے وہ گروپ پالیسی میں اس چیز کو لایا گیا کہ اس کے اوپر پوسٹ ہونی چاہیے تاکہ یہ بھی کردار جو ہے اس میں بھی سائنس کی دنیا اپنا جو ہے وہ کردار ادا کر سکے. جی اسلام. اس کے علاوہ میتھس کے بارے میں ہمیشہ میرا یہی، جیسا کہ میں نے ذکر کیا کہ میں نے شروعات بھی اسی طریقے سے کی تھی، کیونکہ مجھے جو یہ تو بات اپنی جگہ بالکل کلیئر ہے کہ ہماری گروپ سے جو بھی لوگ لرن کرتے ہیں ان کے جو کانسیپٹس ہیں وہ کلیئر ہو جاتے ہیں. جو باتیں انہیں اسکول یا کالج میں بہت ہی ایک بورنگ طریقے سے پڑھائی جا رہی ہوتی ہے، جو ان کو ایک بوجھ لگ رہا ہوتا ہے، اس سے ہٹ کے دے فائنڈ اٹ کوائٹ انٹرسٹنگ، جو یہاں پہ ہم نے پوسٹ لکھی ہوتی ہیں یا کامنٹس میں ریپلائز کیے ہوتے ہیں. بٹ ہمیشہ جو ایک ایلیمنٹ مسنگ ہوتا ہے وہ یہ کہ بہت سے جو میں نے کیا کہتے ہیں انٹر کے اسٹوڈنٹس دیکھے ہیں یا ایون میٹرک کے اسٹوڈنٹس لکھے ہیں، انہوں نے اس طرح کے سوال پوچھے ہیں کہ آئی وانٹ ٹو بی اے سائنٹسٹ اور آئی وانٹ ٹو بی این اسٹرانومر اور آئی وانٹ ٹو ورک آن بگ بینگ. ٹھیک ہے، اور اب وہ جس طرح کے بیک گراؤنڈ سے آتے ہیں وہاں پہ کیا کہتے ہیں جو میتھمیٹکس ہے اس کا، جیسے میں نے ذکر کیا، وہ اتنے فرسودہ طریقے سے پڑھائی جاتی ہے کہ ایون ایف یو ہیو آل دیٹ پیشن، اگر آپ کے پاس آپ کی جو میتھمیٹکس کی بیس ہے وہ صحیح طریقے سے نہیں بنی ہوئی، یو کین ناٹ ریلی پروگریس. ٹھیک ہے، تو اس لحاظ سے ہمارے تھیوریٹیکل کانسیپٹس جو سائنس کے ڈفرینٹ ٹاپکس کے ہیں، اسپیشلی میتھمیٹیکل سائنسز کے، یہ تو ہمارے کلیئر ہو جاتے ہیں، لیکن چونکہ ہمارے فنڈامنٹل کانسیپٹس جو ہیں عوام کے وہ ٹھیک نہیں ہوتے،
تو یہ چیز ہمیشہ مجھے بہت لیکنگ لگتی ہے، جس پہ آئی اسٹل تھنک کہ آئی ووڈ لائک ٹو اسٹارٹ ویڈیو سیریز لائک ود یو اور اینی ون ایلس ہو وڈ بی انٹرسٹڈ، جس میں ہم جو بہت بیسک ترین کانسیپٹس ہیں جو ایون کلاس 5 یا 6 میں پڑھائے جاتے ہیں، اس لیول پہ جو ہے جو کانسیپٹ کلیئر کرنے کی کوشش کی جائے لوگوں کی. یا اور میں ایک چیز جو میرا جو آبزرویشن ہے وہ یہی ہے کہ سوشل میڈیا کا ایک بہت بڑا جو نقصان ہے وہ یہ ہوا ہے کہ لوگوں کا، خاص طور پہ ینگ لوگوں کا اٹینشن سپین جو ہے وہ بہت کم ہو گیا ہے. یس، تو اس میں پھر یہ ہوتا ہے کہ میری کوشش ہوتی ہے کہ اگر میں آرٹیکل لکھوں تو چھوٹے چھوٹے not only young. That's true. ویڈیو اگر ہم بنائیں تو وہ چھوٹے چھوٹے ٹاپکس پہ بنائیں، 10-15 منٹ 20 منٹ جو لوگ ایک سیٹنگ میں دیکھ سکیں. تو پرسنلی مطلب میں نے ویڈیو کی طرف زیادہ دھیان نہیں دیا آنیسٹلی بیکاز میری وہ ایکسپرٹیز نہیں ہے، جو ٹیکنیکل اسکل چاہیے ہوتی ہیں وہ نہیں ہے. لیکن ان جنرل میرے خیال میں ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ چھوٹے چھوٹے اگر ہم ویڈیو بنائیں مختلف ٹاپکس پہ تو شاید اس سے بھی لوگوں میں ان کو پذیرائی ملے گی اور لوگوں میں انٹرسٹ جو ہے سائنس کا اور بڑھے گا. اور میں اس حوالے سے ایک نقطہ راہل کی بات کو آگے لے کے چلنا چاہوں گا. جیسے میں بنیادی طور پہ تو انجینئر ہوں اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی میری فیلڈ ہے، لیکن میری زیادہ تر جو پوسٹ یا پہلے جو گفتگو جس کی بنیاد پہ میں اپنے مقدمات بھی بلڈ کرتا رہا وہ علم ریاضی رہی ہے. جی آپ کو یاد ہوگا راہل، میں ہمیشہ علم ریاضی بلکہ اتنا کرتا رہا کہ لوگ مجھے ریاضی دان بات کا سمجھ بیٹھتے، لیکن میں ریاضی دان نہیں. تو ریاضی اتنا اہم پہلو ہے کہ جو بھی ہماری تجرباتی سائنس ہے، امپیریکل نیچر ہے، بلکہ اٹ سیلف علم ریاضی بھی اتنی بنیاد میں اس کے اندر ایسا ایک امپیریکل کنٹینٹ ایگزسٹ کرتا ہے کہ اگر ہم علم ریاضی کی اس بنیادی نکات کو نہیں جانتے کہ کس طرح ایک مشاہدہ اور اس مشاہدے کے لیے پرپوز کیا ہوا ماڈل، اس کی شماریاتی تصدیق جسے ہم اسٹیٹسٹیکل ویلیڈیشن کہہ لیں، اور یہ تمام امپیریکل نیچر جو میتھمیٹکس جو سائنس کی یا طبیات کی یا کیمسٹری ہے اس کی بنیاد میں جو علم ریاضی جس طرح موجود ہے، جس طرح علم ریاضی کے استدلال یا اس کی امپیریکل ریسرچ کی جو جزیات ہیں کیسے وہ فزکس کی تھیوری کو گورن کرتی ہے، جو میتھمیٹیکل سٹرکچرز ہیں وہ کس طرح گورن کرتے ہیں کہ میتھمیٹکس کی تھیوری کی کیا آپ تشریح کریں گے، تو وہ بنیادیں علمی ریاضی پہ اس طرح جاتی ہیں کہ وہ چیز مطلب طبیعت اور تجرباتی سائنس کی ہی چیزیں اتنی کلیئر نہیں ہے، چاہے جائے کہ علم ریاضی کی وہ کلیئر ہوں، لیکن وہ ہارٹ آف دا کانسیپٹ میں علم ریاضی اس طرح آ کھڑا ہوتا ہے، اور اس کا چونکہ کانسیپٹ ایگزسٹ اچھے طریقے سے نہیں کر رہا تو بہت ہی بنیادی مسائل جنہیں ہم مغالطے کی فارم کہہ سکتے ہیں وہ آ جاتے ہیں. علم ریاضی کی بڑی اہم ضرورت ہے. جی میرا کمپلیٹ ہو. جرار صاحب آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ نہیں، میرے خیال ہے ان سب لوگوں نے اس کے اوپر بڑا سیر اصل بات کر دی. آئی ڈونٹ نیڈ ٹو ایڈ اینی. اچھا، اس میں ایک اور کوشچن ہے کہ ہمارے گروپ میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں، پرسنلی خود میں جن کے ساتھ ویڈیوز بہت زیادہ بناتا ہوں، افضال کے ساتھ بہت زیادہ بناتا ہوں ویڈیوز، تو وہ یہ ایسے لوگ ہیں جو کہ جن کی اردو کی بہت اچھی نہیں ہے لیکن وہ کنٹریبیوٹ کرنا چاہتے ہیں گروپ میں، تو ان کے لیے کوئی ایسے طریقے ہیں جن سے وہ کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں؟ That's where I have opinion on that. So, yes. So, first of all, میرا خیال ہے آپ سب لوگ جانتے ہوں گے عبدل راہل کے تھرو میں ان کو جانتا ہوں، ان سے میری بات بھی ہوتی رہتی ہے فون پہ. بہت لرنر آدمی ہے. ان کا ایک دوست ہے مارکل، جرمنی میں رہتے ہیں. وہ کبھی کبھی کسی فزکس کے اوپر کوئی بڑا ادب کا کوشچن آ جائے تو جو اور ممبر ایسا ہو جو انگلش میں بات کر رہا ہو تو میں یوزلی مارکل کو سرکل کرتا ہوں کہ مارکل کم ہیلپ. تو ایک دو دفعہ میری بات ہوئی ہے. مارکل جو ہے وہ یہ کنٹریبیوٹ کرنا چاہتے ہیں اور وہ بہت پیشنیٹ ہے. عبدل بھی کنٹریبیوٹ کرنا چاہتا ہے، وہ بہت پیشنیٹ ہے. عبدل تو بیچارہ
खुद पहले मजमून लिखता है, फिर किसी से उसको ट्रांसलेट करवाता है, फिर मुझे राहुल को कहता है कि देखो ये ट्रांसलेशन ठीक भी है कि नहीं। तो वो आप देखें, पैशन देखें उनका, राइट। और तो मैं मेरा यहाँ ख्याल पे है ऐड कि करना चाहूंगा आपकी बात का कि अभी का ये आया था अब्दुल मुझसे मिलने यहाँ पे, मार्केल के साथ मुलाकात हुई, और वो उनको जो सबसे अच्छी जो एक बात लग रही थी वो यही कि यूजुअली जो स्टूडेंट्स हैं मार्केल के पास आते हैं और वो यूजुअली जो है एग्जाम्स रिलेटेड क्वेश्चन पूछते हैं वगैरह वगैरह, लेकिन उसको सबसे अच्छी जो ग्रुप की बात लग रही थी वो ये कि यहाँ पे सवाल जो है ना ग्रेड्स लेने के लिए या अपना होमवर्क कंप्लीट करने के लिए नहीं कर रहे, दे आर जस्ट आउट ऑफ Right. क्यूरियोसिटी, इल्म हासिल करने के लिए दे आर इंटरेस्टेड एंड वांट टू लर्न दैट, सो इसकी वजह से दे लाइक रियली आर इंस्पायर्ड बाय दैट एंड वांट टू। ये अफजाल मुझे भी कह रहा था एक दफा, मेरे साथ जिनका पॉडकास्ट था ना, उसमें उन्होंने कहा था कि वो चूंकि वो पॉपुलर साइंस स्टफ भी करता है ना, तो उसने कहा था कि यहाँ यूके में जो लोग क्वेश्चंस पूछते हैं ना, वो बहुत मेन स्ट्रीम क्वेश्चंस है, वो ज्यादातर क्वेश्चंस उन्होंने सीखे होते हैं पॉपुलर साइंस। कहते हैं ग्रुप में जो क्वेश्चंस है ना वो बड़े एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होते हैं, यानी कि ज्यादातर लोग अनयूजुअल इज द राइट वर्ड, कि उस तरह के क्वेश्चन ज्यादातर नहीं पूछे जाते हैं, लेकिन वो लोग पूछते हैं। तो ये अच्छी बात उनको ग्रुप की लगी। तो अगर जरा सा कंटिन्यू तो मैं उस तरफ आ रहा हूँ। तो मेरी अब्दुल के साथ 2-4 दफा या एक पता नहीं फोन पे बात हुई। एक तो अब्दुल के साथ बात करें तो देन इट गोज अबाउट एटलीस्ट 2 hours, राइट? सो इट जस्ट कीप्स ऑन गोइंग। तो बेटा ला, तो उनके साथ जो मेरी बात हुई तो उसमें हम लोगों ने एक डिसाइड किया, लेकिन मैं अगेन एक्सट्रीमली क्योंकि ऑफिस में बिजी होने की वजह से इट्स नॉट पॉसिबल कि उसको अरेंज करूं, लेकिन ये बड़ा अच्छा मूवमेंट है कि हम सारे उसके ऊपर सोचे। उनका आइडिया ये था कि हम ग्रुप में एक लाइव सेशन करें जिसमें मार्कल भी हो, अब्दुल भी हो, और लोग इनसे क्वेश्चन पूछें, और क्वेश्चन अगर कोई इंग्लिश में हो, राहुल, मैं, कदीर साहब उसको उर्दू में ट्रांसलेट करें, या उर्दू में हो उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करें, वो उसका जवाब दें और हम उसका सलीस करके लोगों को जवाब बताएं। इस तरीके से वो भी पार्टिसिपेट करेंगे, लोग मार्कल जैसे लोगों से जो कि यू नो वर्किंग इन द एज साइंस के अंदर इस वक्त वो काम कर रहे हैं, उनसे पार्टिसिपेट भी करके उनसे, तो ये एक एवेन्यू हो सकता है हमें उनको एंगेज करने का। तो कभी तक मैं आपसे पूछना चाहूँगा और अफजाल और सॉरी फवाद भाई कि व्हाट डू यू थिंक, अगर हम कोई ऐसा एवेन्यू क्रिएट करें? जी जी बिल्कुल, ये आई थिंक इट विल बी वेरी नाइस। और एक मैंने उन्हें शायद एक दफ़ा ऑफर भी की थी कि अगर कोई भी शख्स, अब्दुल है या मार्कल है, कोई और है, अगर आप लिखना चाहते हैं लेकिन आप उर्दू में नहीं लिख पाते तो आप अंग्रेजी में लिखिए। मैं कोशिश करूंगा, और लोग हैं जो कोशिश कर सकते हैं उसको, आर्टिकल को फिर उर्दू में उसका तर्जुमा करने की। तो उस तरह से हम ये कर सकते हैं, मदद कर सकते हैं उनकी कि वो आर्टिकल इंग्लिश में भी पोस्ट करें और फिर अपना तर्जुमा उर्दू में भी पोस्ट करें। जैसे बाज़ औक़ात शुरू में अगर आपको याद हो कि जब वारा साहब हमारे फोरम पे आए थे तो उन्होंने कुछ कमेंट्स इंग्लिश में किए थे और वो बहुत यानी आलमाना कमेंट्स थे। तो फिर मैं यही करता था कि मैं उनके कमेंट को उर्दू ट्रांसलेशन करके वहीं पे लगा देता ताकि जो लोग पढ़ना चाहते हैं वो उनको पता लग जाए कि वारा साहब ने क्या कहा है। और अब भी कभी कभी अगर ऐसा हो किसी ने इंग्लिश में कमेंट किया हो और वो लोगों को समझ ना आ रहा हो तो मैं कोशिश करता हूँ कि वहीं पे उस कमेंट को उर्दू में तर्जमा करके दोबारा लिख दूँ। तो हम इस किस्म का काम भी कर सकते हैं कि अगर कोई काबिल लोग हैं जो लिखना चाह रहे हैं तो हम उनका ट्रांसलेशन करके उनके नाम से वो दोबारा पोस्ट भी कर सकते हैं। जी बिल्कुल। तो कभी सब इस पर काम करते हैं कि एक लाइव सेशन हो जिसमें हम सारे इन्वॉल्व हो, मार्कल हो, अब्दुल हो, एंड इफ देयर इज एनीबॉडी एल्स दैट आई डू नॉट नो, उनको शामिल करके तो हम बिल्कुल हसन यू शुड लीड दैट, सो थिंक अबाउट दैट। बल्कि मेरे लिए आई थिंक ज्यादा आसान होगा वो करना, क्योंकि मार्कल आई थिंक जर्मनी में है ना ये। तो बस मेरे साथ उनका टाइम डिफरेंस भी कम है। आप लोगों को फिर अर्ली इन द मॉर्निंग उठना पड़ेगा अगर आप लोग इस तरह करेंगे तो, क्योंकि टाइम डिफरेंस आप लोगों से काफी ज्यादा है ना जर्मनी में। तो आई थिंक मैं कर सकता हूँ, मुझे काफी मजा आएगा उस करने में। तो मैं अब्दुल से बात करूंगा इस बारे में जरूर। दैट वुड बी वेरी गुड। अच्छा, अब एक क्वेश्चन है जो कि हो सकता है बड़ा थोड़ा सा मुश्किल क्वेश्चन हो, लेकिन ज़ाहिर पूछना तो है। और क्वेश्चन सिर्फ एक सेंटेंस का है, और वो ये है कि
क्या ब्लॉक्ड मेंबर्स हमेशा ब्लॉक्ड रहेंगे? ये सवाल जो है ये इस बारे में कभी कभी हमारा जो एडमिन फोरम है उस पर बात भी होती है। अब ब्लॉक मेंबर जो है उसमें कुछ लोग जो हैं वो किसी की गलती की वजह से ब्लॉक हो सकते हैं, राइट? ये हो सकता है मुझसे गलती हुई है, मैं किसी और को ब्लॉक करना चाह रहा था, उनको कर दिया। बाज़ औक़ात ये होता है कि अगर आप फोन पे कर रहे हैं कुछ और आपको पता भी नहीं चला, आपकी उंगली किसी जगह लग गई है और आपको पता भी नहीं चला कि वो ब्लॉक हो गया, तो वो मतलब एडमिन्स को इस बात का एहसास होता है। लेकिन मेरा अपना जो अंदाजा वो ये है कि ब्लॉक मेंबर जो है उनमें अक्सरियत ऐसी है जो फोरम पे डिस्ट्रक्शन करने के लिए आती है। यानी उनका मकसद ही ये होता है कि फोरम में जाके शर्मंगेज बातें की जाएं, ऐसी बातें की जाएं जिस पे लोग रिएक्ट करें और फिर वो उसको एक्सप्लॉइट करें किसी दूसरे ग्रुप में जाके ये दिखाने का कि देखो हमने साइंस की दुनिया में ये किया था। और इसमें मतलब कई सब कैटेगरीज हैं, बिल्कुल जो आपने जिक्र किया। सही। एक कैटेगरी वो है जो तो बिल्कुल दैट्स कंप्लीटली यूजलेस, जो फेक आईडीज होती हैं और उनका मकसद सिर्फ ये होता है कि किसी भी जो ग्रुप में जाके बस अपनी शिट पोस्टिंग करनी। उनका मकसद सिर्फ और सिर्फ ये होता है। एक इस तरह की फेक आईडीज हैं, तो एक अच्छी खासी तादाद जो है ब्लॉग मेंबर्स में इस तरह की आईडीज की भी है। फिर एक जैसा कि कदीर साहब ने जिक्र किया, जो दे आर जस्ट लाइक कीबोर्ड जहादस, जिनको दे जस्ट वांट टू क्रिएट डिस्ट्रप्शन, उनको डिस्टर्बेंस क्रिएट करनी होती है। उनके अपने जो है मकासद होते हैं जो दूसरे ग्रुप से आए होते हैं। इसके अलावा फिर जो एक तीसरी कैटेगरी है वो ऐसे लोग जो रूल्स को फॉलो नहीं कर रहे होते और बार बार उनको वार्निंग देने पर दे आर जस्ट ऑलवेज नॉट जस्ट दे आर ट्राइंग टू गो बियॉन्ड द रूल्स, या फिर लोगों से बदतमीजी से बात की होगी। उसमें ऐसा भी है कि कई दफ़ा बहुत से मेंबर्स ने जो है एडमिन्स को मैसेज किए कि वी आर अपोलोजेटिक, हम माफ़ी मांगना चाहते हैं जो हमने वो हरकत की, और उस पर काफ़ी दफ़ा जो है डिस्कस हुआ है और ऐसे मेंबर्स को जो है अनब्लॉक भी कर दिया गया है। बट अच्छी खासी तादाद जो है। और इसमें जी मैं इस पे ये चीज जी जनाब जी प्लीज नहीं फवाद आप जाए प्लीज मैं इसमें ये कहना चाह रहा था कि ये एक और इस हवाले से एडमिन जिसमें मतलब वो किस तरीके से रिगोरसली इन्वॉल्व होता है ग्रुप में, उसकी एक मिसाल ये है कि जब लोग ब्लॉक होते हैं और वो वापस आपको कहते हैं तो ब्लॉक हुए हुए मेंबरान के ऊपर भी डिस्कशंस होती हैं, वहां पर भी पैनल बैठ के डिस्कस कर रहा होता है। और बाज़ औक़ात तो अगर ये इसी तरह कोई इवेंट हो जाए तो खुद कोई एडमिन का ही, मॉडरेटर जो है इंतजामिया का ही बंदा खुद हाईलाइट कर रहा होता है कि ऐसा हो गया। तो इस हद तक जो एक लतीफ पहलू है वो भी इंतजामिया में डिस्कस होता है। तो ये इसके ऊपर जब कोई ब्लॉक होता है तो एक चीज तो मैं ये पैगाम देना चाहूंगा कि अगर वो रैंडम हुआ है या किसी गलती से या वैसे हुआ है तो वो अनब्लॉक हो जाता होता है क्योंकि बहुत रिगोरसली वो चल रहा होता है। लेकिन अगर वो नहीं हो रहा तो ये इस चीज को आप ज़हन में रखिए कि वो वाकयातन उसने रूल्स तोड़े हैं और इस तरह नहीं तोड़े कि गलती से टूटे हैं। वो जिसे आप कहते हैं ना कि उसने बेकायदा ढिठाई से तोड़े गए हैं और वो अपनी ढिठाई पे कायम रहा है। उसने अपनी शर पसंदी का मुशाहिदा करवाया और वो अपनी शर पसंदी पे खुलेआम कायम रहा है। तो जब इस तरह की शर पसंदी के बेकायदा पैगाम पहुंचते हैं तो बल्कि उसमें तो ये है कि उसमें भी फिर पैनल बैठ के उस पर फैसला कर रहे होते हैं। मेरी तो अपनी जाती राय में ये कि जो इस तरह की शर पसंदी को इतनी ढिठाई के साथ करे और मसाइल लाए उसको तो मेरा हक, मेरी आपने देखा होगा, बाकी तो शायद थोड़े नरमी की, लेकिन मेरे ज़हन में होता है कि वो हमेशा ब्लॉक रहे। लेकिन फिर भी जो बाकी पैनल है वो हमेशा इसके हवाले से बड़ा तहम्मुल मिजाजी, बड़े वुसअत नजरी के ऊपर होते हैं और मुख्तलिफ मौक़ों पर, अच्छे मौक़े जब खुशी के मौक़े आते हैं उसके ऊपर खास तौर पे अनब्लॉक करना उसकी कोशिश में जाते हैं, किसी की अपॉलॉजी के ऊपर उसके ऊपर करते हैं। मगर जो ब्लॉक रहता है तो ये यकीन रखिए कि वो अपनी शर पसंदी और उस पे कायम रहने की शिद्दत की वजह से हुआ है। वो डिस्ट्रक्शन में था और डिस्ट्रक्शन पे कायम रहने पे बड़ा खुश और फख्र में था। वो उसके नतीजे है कि वो इतनी देर जी। एक बात मैं कहना चाहूंगा कि सॉरी जरा साहब की बात काट रहा हूँ। एक बात मैं कहना चाहूंगा कि एक बात
एडमिन्स और मेंबर्स सबको समझनी है कि इस फोरम में फ्री फॉर ऑल नहीं होता. इस फोरम के कुछ कवायद हैं जो पोस्ट किए गए हैं. उन कवायद की पाबंदी हर शख्स के लिए लाजमी होती है, राइट. अगर उन कवायद की पाबंदी नहीं होगी तो इस बात का इम्कान है कि वो शख्स जो है वो ब्लॉक हो जाएगा. एक वो चीज जो है वो बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होती, मतलब जैसे बदतहजीबी, राइट, या वार्न करने के बावजूद कवायद की खिलाफ वर्जी करना. अगर आप गलती से, मैं मेंबर्स के अब एड्रेस कर रहा हूं कि अगर आपके ख्याल में आपको गलती से ब्लॉक किया गया है या गैर जानिबदारी नहीं दिखाई गई, किसी ने गुस्से में आकर ब्लॉक किया, तो प्लीज आप एडमिन्स को अप्रोच कीजिए, एडमिन पैनल के किसी भी मेंबर को, और उन्हें कहिए कि ये गलती से ब्लॉक हुआ है या आपका जो नुक्ता नजर है वो बताइए. उसके बाद जैसे फौज साहब ने कहा है, हम पैनल में बैठ के डिस्कस करते हैं और जिस एडमिन पैनल के मेंबर ने ब्लॉक किया है उनका ये राइट होता है कि वो फैसला करें कि इसको अनब्लॉक करना है नहीं करना, राइट. तो अगर गलती से हुआ है या यानी कवायद के खिलाफ वर्जी हुई भी थी, लेकिन मेंबर जो है वो अब अपोलोजेटिक है, वो उनको ये अंदाजा हो गया कि उन्होंने गलती की थी, तो हम बहुत से मेंबर्स को हमने अनब्लॉक भी किया है. जवाहर साहब, सॉरी मैंने आपकी बात कटी थी, प्लीज गो अहेड. नहीं, सही आपने जो कहा वही मैं भी कहना चाह रहा था, लेकिन एक और बात ऐड करना चाहूंगा कि हसन इस वक्त जस्ट अ हेयर लेस देन 6000 मेंबर्स ब्लॉक लिस्ट में है, राइट. तो 6000 ही हम कह रहे थे. हमारी ख्वाहिश नहीं है, हमारी कभी ख्वाहिश नहीं होती कि किसी को ब्लॉक किया जाए, लेकिन जैसे फवाद ने कहा, कदीर साहब भी कह रहे हैं, बाज़ का. मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, मैं नाम नहीं लूंगा बिकॉज किसी की प्राइवेसी पर मैं नहीं अटैक करना चाहता. हमारे साइंस की दुनिया के ग्रुप के मेंबर्स ने मैनी टाइम्स हमें पोस्ट भेजी हैं कि ये देखो ये फलां बंदा फलां ग्रुप में साइंस की दुनिया के ग्रुप के बारे में क्या बकवास कर रहा है. And I am sorry for my bad language, and that's what people have told us. बाज़ का ऐसी पोस्ट है जिसमें हमारी ख्वातीन नंबर के बारे में नाजेबा बातें की गई, राइट. हमारे बारे में मुल्क दुश्मन ये वो, और हमारे जैसे फवाद साहब कह रहे थे कि हमारे एडमिन पैनल में इसके ऊपर प्रॉपर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन था. बाज़ लोग कहते थे कि जो ग्रुप से बाहर कर रहे हैं हमें उससे कोई ताल्लुक नहीं, लेना देना नहीं. एंड that was a big conflict in that conflict, a difference of opinion हमारे में. जिसके बाद पास का हम लोगों ने किसी को ऐसे भी किया कि आप इस कदर शर्मंगेज हो गए हैं, आप इस कदर ज्यादा शर्मंगेजी कर रहे हैं ग्रुप के बारे में, आउटसाइड ग्रुप भी, कि आई थिंक एट दैट पॉइंट वी हैड टू कट अ लाइन. यस, हम लोग चाहेंगे कि जो लोग ब्लॉक हैं उनको हम अनब्लॉक करें. उनमें से अगर बाज़ का जेन्युइन रीजन से हुए हैं और आप हमें कहें कि भाई मैं आइंदा नहीं करूंगा, हमने ऐसे लोगों को अनब्लॉक किया है, लेकिन वो दोबारा करने की वजह से देन हमने नहीं किया. तो लेकिन ये नहीं हो सकता कि जो 6000 मेंबर जो ब्लॉक हैं हम सबको अनब्लॉक कर दें, इसलिए कि वो अपने पांव पे कुल्हाड़ी मारने के मुताबिक होगा, राइट. क्योंकि जैसे फौज साहब ने कहा था कि कुछ लोग जो है वो बाय देयर नेचर वो शरपसंद हैं और वो आके दोबारा वही कम से कम ये मतलब दैट्स द फियर कि वो आके वही गन डालेंगे जिसकी वजह से उन्हें पहले ब्लॉक किया गया था. तो यही है कि हम अनब्लॉक करने का फैसला जो है वो केस बाय केस बेसिस पे करते हैं, लेकिन वो जो आम माफी का कॉन्सेप्ट है वो मुमकिन नहीं है. बाकी इसके अलावा एक प्रॉब्लम जो है वो ये भी है कि एक चीज़ ये कि हमें ऑडियंस जो है उसको भी थोड़ा सा मद्देनज़र रखना चाहिए कि and that's not directly related to this point but it just touches on that कि हमारी जो ऑडियंस है उसमें बहुत डिफरेंट एरियाज से लोग जो है वो होते हैं, ठीक है. यानी अगर हम रूरल एरियाज की बात करें तो ऐसे लोग जो जिनके पास जो है बिजली नहीं होगी लेकिन फिर भी स्मार्टफोन ज़रूर होगा, ठीक है, और उनको फिर जो है यूफोन या जो भी ऐसी टेलीफोन की कंपनीज हैं पाकिस्तान में उनके जो पैकेजेस हैं उसके थ्रू वो फेसबुक यूज़ कर रहे होते हैं, ठीक है. बहुत से लोग दे आर नॉट वेरी वेल वर्स्ड विद यूजिंग फेसबुक इवन,
ٹھیک ہے, تو ان کو وہ انٹرفیسز سمجھ میں نہیں آ رہے ہوتے فیس بک کے. تو اب جس طرح کی وہ ایپ بنی ہوئی ہے فیس بک کی, اس کی وجہ سے کئی مرتبہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ جو پنڈ پوسٹ ہوتی ہے, جو اناؤنسمنٹس ہوتی ہیں, وہ جو ہے ہر ایک کی نظر سے نہیں گزرتی, یا بہت سے لوگ جسٹ آؤٹ آف دیئر لیزینس, سستی کی وجہ سے وہ گروپ جوائن کر لیتے ہیں لیکن رولز نہیں پڑھتے. تو اس کی وجہ سے بھی کافی زیادہ, اس وجہ سے بھی ڈسٹرپشن آتا ہے, اور بار بار یہ جو ہے لوگوں کو یاد دلانے کی ضرورت پڑتی ہے کہ یو نیڈ ٹو ریڈ the rules first before indulging in the conversation here. آپ کو مائک جی اس میں ایک اور بات میں کرنا چاہوں گا کہ ویسے اس میں تو نہیں, ایک نیا کوشچن ہے سر یہ کہ ایک بہت کیا کہنا چاہیے انڈیزائربل پریکٹس دیکھی گئی ہے جو کہ گروپ کے ممبرس کے ساتھ بھی ہوتی ہے, گروپ کے ممبرس کے ساتھ بھی ہوتی ہے اور ان کے ماڈریٹرس کے ساتھ بھی ہوتی ہے, اور وہ یہ ہے کہ انٹلیکچوئل پراپرٹی تھیفٹ کی بات کر رہا ہوں ایکچولی. یہ بہت زیادہ دیکھا جاتا ہے. تو میں اس پہ گروپ کی پالیسی جاننا چاہتا ہوں کہ کیا اگر گروپ کے کسی ممبر یا ماڈریٹر کے ساتھ یہ مسئلہ ہو کہ اس کی کوئی ویڈیو تو خیر اتنا مسئلہ نہیں ہوتا کیونکہ وہ خود ہوتا ہے اس میں, اس کی کوئی تحریر اگر اٹھا کے کسی نے اور نے پوسٹ کر دی ہے کہیں اور, تو کیا وہ بندہ خود ہی اس کے خلاف کارروائی کرنے کا ذمہ دار ہے یا پھر گروپ ایز اے ہول کارروائی کر سکتا ہے؟ یہ ہم نے کوئی 2017 کی بات ہے, اس وقت سرٹن ممبرز ہم نے نوٹس کیا تھا کہ وہ کسی اور ویب سائٹ سے اٹھا کے تحریریں ڈال دیں گے یا کسی اور شخص کی جو ہے تحریر وہاں پہ ڈال دیں گے. اس کے بعد سے ہم نے یہ رول امپلیمنٹ کیا کہ آپ کوئی بھی تحریر لکھتے ہیں, you need to include the name of the author of that post as well. اور یہ رولز میں بھی انکلوڈیڈ ہے کہ بغیر حوالے کی جو پوسٹ ہے وہ اپروو نہیں ہوتی ہیں. تو اگر بہت مرتبہ جو ہے ممبرس کو یہ کمپلین ہوتی ہے کہ ہماری پوسٹ اپروو نہیں ہوئی, اس کی ایک وجہ یہ بھی ہوتی ہے کہ انہوں نے حوالہ نہیں دیا ہوتا ہے کہ یہ ایگزیکٹلی کہاں سے لی گئی ہے. اب اس سے ریلیٹڈ کچھ اور جو ہے گروپس سٹارٹ ہوئے ہیں جہاں پہ بیسکلی ان کا جو امپورٹنٹ پرپز ہے وہ ہے یہی کہ جو بھی ایسی کاپیڈ تحریریں ہیں ان کے خلاف جو ہے کوئی کارروائی کی جائے. سو دیٹ از آلسو آئی تھنک ویری بینیفیشیل فار آور گروپ ایز ویل. جہاں تک ایڈمنس کی بات ہے تو اس میں فی الحال جو ہے آئی تھنک جہاں تک میرا اوپینین ہے ہم یہی کر سکتے ہیں کہ یا تو ہم ایسی جو کہ رول کا حصہ ہے کہ ہم ایسی پوسٹ کو اپروو ہی نہ کریں, اور دوسرا یہ کہ اگر کوئی رپورٹ کرتا ہے تو پھر اس پہ ہم ڈسکس کر سکتے ہیں یا اس پوسٹ کو ریموو کیا جا سکتا ہے یا اس ممبر کو جو ہے یہ کہا جا سکتا ہے کہ آپ ایٹ لیسٹ اس اوریجنل آتھر کا نام انکلوڈ کریں اپنی پوسٹ میں, ورنہ آپ کی پوسٹ ڈیلیٹ ہو سکتی ہے. لیکن اگر پھر اس کے جو سورسز کہیں اور سے ہیں تو پھر باہر سے وہ کہاں سے لی جا رہی ہے اور اس کے سورسز کتنے چلتے آ رہے ہیں, تو پھر اس میں دیٹس ناٹ کمپلیٹلی آور ریسپانسبلٹی. سوری سو اس میں یہ بڑا کمپلیکیٹڈ مسئلہ ہے, رائٹ. اس میں ابھی ہمارا جو بڑا اچھا گروپ ہے دوسرا جستجو, انہوں نے مل کر وہ ایک گروپ شروع کیا ہے جس میں وہ سرکا والی پوسٹ جو ہے نا, سرکا کہتے ہیں جو کاپی چیزیں ہوتی ہیں ان کو ایکسپوز کرتے ہیں. میں اس میں پارٹیسپیٹ کرتا ہوں اور میرا خیال ہے ہم سب کو اس میں بڑا ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے. لیکن یہ چیزیں ہمارے لوگوں کی یہ اوور آل اخلاقی تربیت کی بھی ضرورت ہے کہ لوگوں کو سمجھ نہیں آتی کہ یہ کس قدر ہرٹفل چیز ہوتی ہے کہ آپ کسی کی چیز اپنے نام سے کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, نالج تو اسپریڈ ہو رہی ہے, رائٹ, دیٹس فائن, لیکن آپ کے اندر ایک اگر بنیادی ایتھکس نہیں ہے تو وہ نہ آپ کے لیے کوئی ایڈوانٹیج ہے نہ آپ کسی کے لیے کوئی ایڈوانٹیج کر سکتے ہیں. میں آپ کو ایک چھوٹی سی اس کی ایگزامپل دوں گا. بڑی فائن ایک چوری پکڑی تھی ہم لوگوں نے کسی صاحب نے میرے 3-4 آرٹیکل ریلیٹیوٹی پہ لے کر ان کے تھوڑے سے الفاظ چینج کر کے تو وہ ہمارے ہی گروپ پہ پبلش کرنا شروع کر دیا, رائٹ. شہید صاحب نے اس کو کنفرنٹ کیا کہ یہ تو بالکل جناب پر جیسے آرٹیکل ہے, آپ کیا کر رہے ہو. وہ کہتے ہیں کہ ہاں ان کے تو نہیں ہے تو اسی پہ میں نے لکھے ہیں, تھوڑے سے میں نے الفاظ چینج کیے ہیں, تو یہ کاپی تو نہ ہوا.
तो देन आई थिंक करीब साहब कन्फ्रंटेड हिम कि नहीं डोंट डू दैट, तो वो उनने डिलीट कर दिए। फिर मैं ये देखता हूँ कि लोगों की ये हिम्मत कि मैंने खुद ऐसी पोस्ट देखी है कि वारा साहब की पोस्ट चोरी करके हमारे ही ग्रुप में पोस्ट कर रहे हैं जहाँ वारा साहब हैज बीन राइटिंग फॉर अ लॉन्ग टाइम। तो मुझे इस पे हैरत ही होती है यार, कम से कम यहाँ तो पोस्ट ना करो ना, यहाँ या जुस्तजू में तो पोस्ट ना करो, कहीं और जाके कर लो अगर तुमने चोरी ही करनी है तो। करीब साहब आई वांटेड योर ओपिनियन ऑन दैट, सो प्लीज डू शेयर योर थॉट्स ऑन दैट। शुरू में हमने जो बात की थी ना ग्रुप के मकासद की, तो मुझे जैसे मैंने अर्ज किया था, मैं शुरू में तो नहीं था तो मुझे पता नहीं कि शुरू में ये बात डिस्कस हुई थी नहीं, लेकिन मेरी नज़र में कम से कम हमारे ग्रुप का मकसद सिर्फ साइंस की इंफॉर्मेशन शेयर करना नहीं है, बल्कि एक सोच पैदा करना है, साइंसी सोच, मंतकी सोच, और उसके साथ ही एक एथिकल सोच, यानी नॉलेज शेयर करने में एथिक्स क्या होते हैं नॉलेज की शेयरिंग के। तो उस हवाले से यही है कि हमारे यहाँ ये तस्वुर इस वक्त बहुत कम है कि अगर मैं किसी की तहरीर उठा के अपने नाम से दे रहा हूँ तो वो चोरी है। बहुत से लोग इसको चोरी नहीं समझते, राइट। तो हमारे रिस्पॉन्सिबिलिटी है, हमारे जो ग्रुप के जो एडमिनिस्ट्रेटर्स हैं उनकी जो एडमिन पैनल के मेंबर्स हैं उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जिम्मेदारी है कि लोगों में ये शऊर भी पैदा करना है हमें कि अगर आप किसी और का लिखा हुआ मटेरियल उठाते हैं तो आपकी अखलाकी जिम्मेदारी है कि आप ये बताएं एक तो कि ये आपकी तहरीर नहीं है, और ये बताएं कि ये तहरीर आपने कहाँ से ली थी, राइट। तो जैसे आपने जिक्र किया था, एक वो हमने दूसरे ग्रुप के साथ मिलके एक ग्रुप बनाया जिसमें हम लोग ये इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं कि हमने फला राइटर की तहरीर चोरी की हुई देखी थी, और फिर हम सब मिलके कन्फ्रंट करते हैं उन लोगों को, और बाज़ औक़ात यानी लोगों ने आखिर में तस्लीम भी किया कि हाँ ये चोरी की थी और उन्होंने वो मटेरियल हटा लिया। लेकिन ये बहुत मुश्किल मसला है, इसलिए कि जाहिर है हमारे पास कोई लीगल अथॉरिटी नहीं है, लीगल रिकोर्स हम नहीं करते, हम सिर्फ जो लिखने वाला है जिसने किसी और का मटेरियल उठाया है उसको कोशिश करते हैं कन्फ्रंट करने की, लेकिन ग्रुप की पॉलिसी जो है वो तो बिल्कुल साफ है। जी गो अहेड। इसकी दो और डायमेंशन है जी। एक डायमेंशन तो इसकी ये है कि हमारे को वो बड़े प्यारे मेंबर हैं हसन, आपने उनके साथ एक पॉडकास्ट भी किया, मुनीब, बड़ा यंग अपकमिंग बडिंग साइंटिस्ट एस्ट्रोनॉमी में, उस बेचारे की पोस्ट पूरी का पूरा आर्टिकल देगा। हमारे एक टीवी के एंकर हैं, अगर किसी को नाम याद आ तो प्लीज रिमाइंड मी, मुबशर लुकमान। मोशर लुकमान ने पहले ना जुनैद अकरम वगैरह के साथ भी ऐसे किया हुआ, तो ये नॉर्मल है उसके लिए, वो करता है ऐसे, राइट। बट दिस इज वेरी जो हर्टफुल चीज है कि मुनीब यंग स्टूडेंट है, आप ऐसा करोगे यू डिस्करेज हिम, राइट। और इस तरह की कितने लोगों के साथ आप करें, आपको मतलब इन माय ओपिनियन दिस इज अनएथिकल एंड बिलो द डिग्निटी ऑफ अ हाई कैलिबर जर्नलिस्ट कि आप किसी की चीज चोरी करें और उसको एक्नॉलेज भी ना करें कि ये उनकी लिखी हुई है, कितनी अच्छी लिखी है, मैं उसके ऊपर बेस करके आज का प्रोग्राम करूंगा। तो बस दैट्स ऑल यू नीड, देयर इज नथिंग एल्स। और उसकी दूसरी डायमेंशन है, जिन लोगों की चीजें चोरी होती हैं, मैं उनको ये मैसेज देना चाहूंगा कि चोरी की वजह से डिसहार्ट ना हो। चोरियां पकड़ना बहुत आसान काम है। मेरे आर्टिकल लोगों ने चोरी करके अपने नाम से बैक डेट में पब्लिश करके मेरे पर इल्जाम लगाया। 5 मिनट के अंदर वो मैंने पकड़ लिया कि यार ये डोंट डू दिस थिंग। ये 5 मिनट का काम है पकड़ना, राइट। मेरा आर्टिकल बैक डेट में मेरे पर इल्जाम लगा दिया कि इसने मेरा चोरी किया होगा। 5 मिनट में मैंने पकड़ लिया इसको कि, और उसके प्रूफ दे दिया कि ये देखिए बकवास कर रहे हैं। इसलिए मेरा कहने का मतलब जो भी यंग राइटर्स हैं उनको ये है कि इन चीजों से दिल बर्दाश्त ना हो। ये चीजें अब आप सबको पता है कि वेस्ट में तो प्लेजराइजेशन पकड़ना और प्लेजराइज चीजें, उनके ऊपर सजा इतनी सख्त है कि लोग ये हरकत करते हुए डरते हैं। तो इससे डरे ना, ट्राई टू फाइंड आउट कि इनको कैसे पकड़ना है एंड देन इनको एक्सपोज करें। तो बैक टू यू। मैं इसमें कुछ ऐड करना चाहूंगा ये इसी सजा के हवाले से। इधर जर्मनी में ही 2 मिनिस्टर्स जिनकी डॉक्टरेट की डिग्री रिवोक कर दी गई, जिसमें से एक का तो मुझे नाम याद आ रहा है, सू गुटनबर्ग, मिनिस्टर ऑफ डिफेंस था।
اسی بات پہ کہ اس نے اپنے پی ایچ ڈی تھیسس میں بغیر ریفرنس کے اگلے کی لائنز کو کوٹ کیا اور تو پی ایچ ڈی ڈگری اس کی ریووک کی گئی, اس کو منسٹری سے ریزائن کرنا پڑا. اور دوسری, جیسے اب سارے لوگ یونیورسٹی سے فارغ التحصیل ہیں, آپ لوگوں نے یہ دیکھا ہوگا کہ خود اٹ سیلف ماسٹرز کے یا پی ایچ ڈی کی جب ہم تھیسس لکھتے ہیں تو اس کے اندر جو باقاعدہ گائیڈ لائنس ہوتی ہیں کہ یا تو وہ آپ کی اپنی لائن ہے, اور اگر وہ آپ کی اپنی لائن نہیں ہے تو وہاں ریفرنس مسٹ ہے. ون سنگل لائن ایون آف 3 words اگر وہ آپ کی نہیں ہے تو آپ کو اس کا ریفرنس دینا ہے. اور ریفرنس بھی اس طرح کہ لفظ تو آپ کاپی پھر بھی نہیں کر سکتے, لیکن اگر وہ کام کسی کا ہے جس کو آپ اپنے ورڈز میں ریفر کر رہے ہیں, ایون دین یو ہیو ٹو رائٹ دا نیم آف دا پرسن کہ جس کے کام کو آپ استعمال کر رہے ہیں. اور وہ اس چیز کو انڈرسٹوڈ لے رہے ہیں کہ اگر آپ نے نام نہیں لکھا تو یہ خالص آپ کا کام ہے جو آپ نے اس کو ریفر نہیں دیا ہوا, ان کانسیپٹ اینڈ ان ٹیکسٹ دونوں کے ایسپیکٹس. تو یہ اتنا امپورٹنٹ ہے. اور ایک اور اس کو پکڑنا بہت ایزی ہے. ہاں, اب تو پورا پیلگرزم کے وہ سافٹ ویئر جو پورا وہ میچ کر دے. دوسرا جو ایک اہم پہلو جو اسی فورم کے توسط سے میں سب کو بتانا چاہوں گا کہ جن کو اگر نہیں پتا اور وہ اپنے کسی بھول پن میں ایسا کر لیتے ہیں کہ جب آپ کسی کی تحریر کو یا اس کے چنکس کو پورا اٹھا کے اس کا حوالہ دیے بغیر کرتے ہیں تو سائنٹیفک یا سائنٹیفک انٹیگریٹی کے جو معیار متعین ہے, مطلب میں کوئی اپنا معیار نہیں بتا رہا یا میں خود کوئی ایک موضوعی یا سبجیکٹو معیار نہیں بتا رہا کہ یار ایسا نہیں کرنا, نہیں. پوری دنیا میں جو رائج, جو مکالہ جات, جو ریسرچ جس طرح چھپتی ہے, اس کے جو رائج طریقہ کار ہے کہ جس کے اوپر آپ کا مکالہ جریدے میں ریجیکٹ ہو سکتا ہے, ڈگری ریجیکٹ ہو سکتی ہے, اور بعد از ڈگری بھی آپ کی ڈگری ریجیکٹ ہو سکتی ہے. یہ اس طرح اسٹیبلش فیکٹ کے طور پر ہے. اور سائنٹیفک انٹیگریٹی اور سائنسی سوچ کا یہ ایک اہم جز ہے کہ جب آپ نے کسی کے کوئی مکالمہ یا اس کا جز استعمال کرنا ہے تو آپ کو اس صاحب تحریر کا حوالہ لازم دینا ہوگا. اور یہ میں پیغام سب کو ان کو دینا چاہوں گا کہ جن کو اگر نہیں پتا. اور دوسرا جو پہلو وہ یہ کہ جو انہوں نے بات کی کہ وہ ایک پورا گروپ فیس بک پہ موجود ہوا ہے جو سرکہ جو لوگ کرتے ہیں وہ وہاں پہ اس کو رپورٹ کرتے ہیں, اور پھر اس گروپ کے ممبران وہ جو پوسٹ ہے جس نے بغیر حوالے کی کیا ہے اس کی پوسٹ کو جا کے پھر رپورٹ کرتے ہیں. وہ ایک طرح سے فیس بک کا لیگل ایکشن بن جاتا ہے کہ پھر اس کو اتنی رپورٹنگ ہو رہی ہے کہ میں نے لوگوں کو وہ دیکھا ہے کہ انہیں نام پھر لکھنے پڑے ہیں یا ان کو وہ بدلنا پڑا. تو یہ ایک اس کا آج کل یہ ایک وے آؤٹ اس طرح یہ بن رہا ہے. جی اوور ٹو یو. اچھا, میں نے بھی یہ تھوڑی دیر پہلے کہا تھا کہ جو میں کوسچن پوچھ رہا ہوں یہ گروپ کی پالیسی کے اوپر ہے. تو ایک اور کوسچن ہے, اس کے بعد پھر ایک اور جو کوسچن ہوگا جو کہ گروپ کی پالیسی پہ نہیں ہے, تو پھر اس کے بعد ہم اینڈ کرتے ہیں. تو جو اب مجھے یہ پتہ نہیں ہے کہ یہ جو میں کوسچن پوچھنا رہا ہوں یہ بہت زیادہ ریلیونٹ ہے کوسچن, مجھے پوچھنا چاہیے یا نہیں, لیکن میں پھر بھی کہہ دیتا ہوں. وہ یہ ہے کہ گروپ ہمارے جو ایڈمن ممبرز ہیں ان میں جیسے جو بہت مین لوگ ہیں, یعنی کہ جو پرومیننٹ لوگ ہیں, جیسے کہ قدیر صاحب ہو گئے, جرار صاحب ہو گئے, آپ لوگوں کے نام پہ بہت سارے فیک آئی ڈیز بنے ہوئے ہیں فیس بک پہ, اور وہ کچھ بھی پوسٹ کر دیتے ہیں آپ کے نام سے, اور پھر لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ آپ لوگوں نے پوسٹ کی. اچھا, مزے کی بات یہ ہے کہ مجھے اور قدیر صاحب کو, باقی سب کو بھی یہ بھی پتا ہے کہ وہ فیک آئی ڈی کن نے بنائی ہوئی, ایسا نہیں ہے کہ. تو اچھا یہ ہے کہ ایک تو یہ ہے کہ یس فیک آئی ڈی بنی ہوئی ہے. آپ میں ممبر سے یہ کہوں گا کہ میرا, قدیر صاحب کا, فواد کا, سب کا لکھنے کا, انٹریکٹ کرنے کا ایک خاص طریقہ ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں, میں زیادہ تفصیل میں سے نہیں جاؤں گا کہ ہمارے امریکہ میں نا ایک ٹریڈیشن ہے کہ جو کرائم کر رہا ہو نا اس کا نام لے کر آگے نہیں ہم بات کرتے کہ وی ڈونٹ وانٹ ٹو آنر دیٹ پرسن, رائٹ. تو میں اس پر زیادہ نہیں کروں گا. میں نے ایسے بھی کیسز دیکھے ہیں کہ قدیر صاحب کے نام پر ایک کامنٹ کر کے پھر میری آئی ڈی سے, فیک آئی ڈی سے لاگ ان, اس کا رسپانس, پھر ایک پوری ایک کنورسیشن ہے. دیٹ ریکوائرز اے لاٹ آف ٹائم, رائٹ. اگر آپ کے پاس اتنا ٹائم ہے تو آپ اس کو کسی بہتر چیز کے لیے کرو. میں دوسرے لوگوں سے یہ کہوں گا کہ ہاں مجھے پتا ہے کہ وہ فیک ہے, جن کو پتا ہو کہ یہ فیک ہے وہ رپورٹ بھی کریں اس کو, رائٹ. لیکن اس کو دیکھنے کا طریقہ بہترین کا طریقہ یہ ہے کہ آپ کو میرا, قدیر صاحب کا رائٹ کرنے کا سٹائل پتا ہے, آپ کو ہمارا انٹریکٹ کرنے کا سٹائل پتا ہے. اگر وہ اس سے میچ نہیں کر رہا تو وہ فیک ہے,
اس کے اوپر کیا یہی جا سکتا ہے کہ آپ ایسی آئی ڈی کو رپورٹ کریں اور فیس بک ایونچولی اس کے اوپر ایکشن لے لے گی. میں ایک چھوٹی سی بات کر دوں, ایڈ کر دوں, پھر آپ لوگ اس پہ بات کر لیں. میں نے اب صرف آئی ڈی کی بات کی. ایکچولی سائنس کی دنیا کے نام سے پیجز بھی بنے ہوئے ہیں فیک, تو یہ بھی آپ اس کے بارے میں آپ بات کر سکتے ہیں. وہی ہے کہ کاپی کرنا جو ہے, امیٹیشن از دی سنسیئرسٹ فارم آف فلیروی, رائٹ, کہ اگر کوئی شخص کاپی کر رہا ہے کسی چیز کی تو وہ یہ ایکنالج کر رہا ہے کہ وہ جس چیز کی کاپی کر رہا ہے وہ ایک جینوئن چیز ہے, رائٹ. تو اس طرح سے یہ اگر سائنس کی دنیا کے نام کے فیک گروپ بنے ہیں تو یہ اس بات کا وہ اس بات کو تسلیم کر رہے ہیں کہ سائنس کی دنیا اب ایک بڑا نام بن چکا ہے, رائٹ. تو ان دیٹ سینس مجھے یہ چیز دلچسپ لگتی ہے, لیکن وہ کوئی بہت زیادہ مجھے بادر نہیں کرتی. ہیونگ سیڈ دیٹ, ظاہر ہے کہ یہ غلط بات ہے, رائٹ. اگر سائنس کی دنیا پہ نام پہ یا میرے آئی ڈی کے نام پہ کسی نے فیک آئی ڈی بنائی ہے یا جرار صاحب کے نام پہ فیک آئی ڈی بنائی ہے, تو ان لوگوں کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ فیک آئی ڈی بنا کے میرے نام سے یا جرار صاحب کے نام یا کسی کے نام سے کچھ بھی لکھنا قانون جرم ہے. تو وہ چاہے اپنی طرف سے وہ صرف اس کو مذاق کے طور پہ کر رہے ہوں یا اپنی پروموشن کے لیے کر رہے ہوں یا کوئی بھی ان کا مقصد ہو, لیکن ان کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ یہ قانون جرم ہے اور ان کے خلاف ہم جب بھی چاہیں, جب بھی مناسب سمجھیں, قانونی کارروائی بھی کر سکتے ہیں. اس سے زیادہ اب میں کچھ نہیں کہوں گا. باقی کسی کو کچھ ایڈ تو نہیں کرنا ہے؟ آئی تھنک یہ پچھلے سالوں میں کافی دفعہ ہو چکا ہے, لیکن ایز قدیر صاحب said that it has never bothered us because یہ ہر کچھ مہینے بعد یہ کاپیڈ گروپس اور پیج بنتے ہیں اور پھر جو ہے کچھ عرصے بعد they either completely die down جب ان کے 1-2 ہزار ممبرز یا لائکس آ جاتے ہیں. اور وہ دوسری بات یہ ہے کہ جو کوالٹی آف کانٹینٹ ہے, وہ جیسے یہ جرار بھائی بھی بتا رہے تھے کہ وہ جو ایک انداز ہے, وہ جو ایک اس میں کانٹینٹ کی کوالٹی انٹر ہو رہی ہوتی ہے, وہ نہیں وہ اگلا ریپروڈیوس کر پاتا. وہ جیسے وہ ایک واقعہ ہے, بس اس کا جسٹ ایک ون لائنر کہوں گا کہ تلوار بے شک کوئی دے دے, لیکن جو بازو ہے نا تو وہ چونکہ نہیں دیا ہوتا تو لینا پھر فرق کوئی نہیں پڑ رہا ہوتا. یہ کیا وہ بادر نہیں کرتی, لیکن that's illegal, so don't do that. اچھا, ایک میرا یہ کوشچن ہے, لیکن یہ اب گروپ پالیسی کے جو سے ریلیٹڈ جو کوشچنس تھے وہ ختم ہو چکے ہیں, لیکن یہ ایک کوشچن ہے جس کے بارے میں تھوڑا سا بات کرنا چاہوں گا, اور وہ یہ ہے کہ یہ اس کی کچھ مینیفیسٹیشنز جو ہیں وہ اس کو پینڈیمک میں بھی دیکھی گئی ہیں, اور وہ یہ ہے کہ لوگوں میں یہ ٹینڈنسی ہے کہ وہ نا ویل نون آرگنائزیشنس اور ویل نون پیپل, ان کو اور انہی کو اور صرف انہی کو, بہت لیسر نون آرگنائزیشنس کے بارے میں یہ بات صحیح نہیں ہے, اور نہ لیسر نون پیپل کے بارے میں بات صحیح ہے. وہ بالکل ٹاپ کے لوگ پیپل, ٹاپ کے آرگنائزیشنس کے بارے میں نا یہ کہتے ہیں کہ ان کو ایسوسیٹ کرتے ہیں گلوبل کانسپیریسی تھیوریز کے ساتھ. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ ٹینڈنسی کیوں ہے لوگوں میں؟ کیا یہ اس لیے ہے کہ ان کو ان کے علاوہ کسی اور کا پتہ نہیں ہے, یا کچھ اور بھی ہے آپ سمجھتے ہیں اس کے پیچھے؟ فار ایگزامپل بل گیٹس کو بہت اچھا سمجھا جاتا تھا اور وہ بہت زیادہ چیریٹی کا کام بھی کرتا ہے, لیکن میں حیران رہ گیا کچھ دنوں پہلے یہ دیکھ کے کہ میرے کچھ پاکستان میں رہنے والے دوست کہتے, اور میری فیملی میں بھی کچھ لوگ کہتے, بل گیٹس کا نام نہ لینا, وہ بہت برا آدمی ہے. میں نے کہا کیوں؟ کہتا اس نے تو پھیلایا کورونا. میں نے کہا یار کیسے کر لیتے ہو یہ سب کچھ؟ تو یہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ ٹینڈنسی کیوں ہے لوگوں میں؟ قدیق صاحب نہیں گئے, وہ تھوڑی دیر کے لیے آف لائن ہیں, تھوڑی انہوں نے میسج بھیجا. تو رائٹ, تو وہ میں اس کے بارے میں یہی کہنا چاہوں گا کہ یہ تو اب مجھے نہیں پتا کہ یہ لوگ کیوں ایسوسیٹ کرتے ہیں. میرا خیال ہے کہ دیٹ گوز ان کہ کانسپیریسی تھیوری وہی بنے گی جو آپ ایزیلی سیل کر سکیں. میں اپنے نہیں سوری گروپ کے بارے میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ لوگوں نے یہ باتیں تک پھیلائی ہیں ہمارے بارے میں کہ سی آئی اے سے پیسے لے کر تو سائنس پھیلا رہے ہیں, رائٹ. حالانکہ سی آئی اے کو قدیر صاحب کو مجھے پیسے دینے کی کیا ضرورت ہے, رائٹ. لیکن پیپل تھنک دیٹ مساعد بھی شامل کر یا مجھ سے پتہ نہیں کیا کیا شامل کرتے ہیں.
So, Fawad, I would want you to comment on that. Why do you think people associate big names, important people to conspiracies like that? बहुत अच्छा सवाल है, बल्कि इसके ऊपर मेरे ज़हन में एक आंसर बन भी रहा था जो मैंने आपके ना गुफ्तगू के बाद करना था, कि इसमें हमें इस चीज़ पे गौर करना होगा कि इंसान अपनी नफ्सियात में कैसे स्टेट ऑफ डिनाइल में जाता है, या वो कैसे उसका ब्रेन इस तरह सोचना शुरू कर देता है कि वो असल जो नुक्ता है उसको छोड़ के तो वो इस किस्म के मगालतों को पिक करता है, और उसकी वो पूरी बुनियाद, उसकी वो जहत, एक जो एआई जो आपको इनसाइट देती है न्यूरो साइंस के हवाले से कि इंसान के दिमाग में कोई चीज किस तरह चल रही, कैसे चल रही। जैसे राहुल, आपका भी कॉग्निटिव न्यूरो साइंस के साथ ताल्लुक है, कंप्यूटेशनल न्यूरो साइंस के साथ, तो आप भी उसको वो समझते। बेसिकली इंसान का दिमाग आप यूं समझिए कि वो कहीं से एक इनिशियल स्टार्ट लेता है और उसको जो डाटा मिल रहा होता है उसी के अंदर वो अपने ब्रेन में यूं कह लें अपने करार और पेन के हवाले से उसको ऑप्टिमाइज कर रहा होता है, और जिस तरह का उसको आपने डाटा दिया हुआ है वो उसके अंदर एक एक नजरिए या एक फीलिंग या अपने एक परसेप्शन को, जिसको आप अगर इल्म रियाजी में कह लें तो मॉडल को फिट कर रहा होता है। जब डाटा आपके पास कोई भी डाटा हो, जब आप उसके ऊपर बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड मॉडल थ्रो करेंगे तो वो फिट कर लेता हो। ये एक एम्पिरिकल नेचर ऑफ द मॉडल है। आप कोई भी कॉम्प्लेक्सिटी फिट करेंगे ना तो वो उसमें मॉडल फिट कर लेगा। अब ये है कि अब अगर किसी ने अपने दरूने ज़ात, यानी कि अपने जिस तरह वो सोचता है अपने अंदर, उसके पीस और पेन के ऐसे बुनियादी पैमाने बना लिए हुए हैं जो बहुत डीप रूटेड है, और उसकी पेनल्टी और रिवॉर्ड उसकी सोच में उसको फोर्स करते हैं उन जावियों की तरफ जो कि उसको कंफर्ट दिलाते हैं। जैसे साजिश की थ्योरी पकड़ ली, बहुत इजी है, दरूने ज़ात की रियाजत करने की जरूरत नहीं है। रियाजत से मुराद कि आपको एक बड़ी इंटेंस इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट ऑफ एक्शंस में आप नहीं जाते, क्योंकि आप सोचना और मंतकी सोचना, उस पर गौर करना, उसके मुताबिक जिंदगी गुजारना और उसकी मुशक्कत को उठाना आसान काम नहीं है। ये पूरा एक, यानी कि वो जैसे मैट्रिक्स फिल्म में है ना, रेड पिल और ब्लू पिल, ये उसी तरह की पिल खाने के मुतरादिफ होता है। तो लोग अपने अर्ली रिवॉर्ड के लिए, और जिस तरीके से उनकी ट्रेनिंग हुई होती है, ऐसे मॉडल्स कि जो उनको फिलिंग दी ब्लैंक्स को कंफर्टेबली कर देते हैं। जैसे साजिशी थ्योरी कह दी, अच्छा अब अपनी जिम्मेदारी अदा होगी क्योंकि एक फला बंदे पे जिम्मेदारी पड़ गई, और अब कंफर्टेबली बगैर अपनी लाइफ के अंदर रियाजत या एक टफनेस को अपनाए बगैर आपके पास एक ऐसा मॉडल आ गया जो डाटा पे फिट हो रहा है, बज़ाहिर फिट हो रहा है। अगर आप उससे और तफसील में जाएंगे, नया मुशाहिदा देंगे तो उसका मॉडल फिट नहीं होगा ऑफ कोर्स, मगर जो उसने अपना यूटोपिया बनाया हुआ है, अपना जो उसने अपना एक महदूद, एक जैसे कुएं का मेंढक कह लें, ये उसने जो एक महदूद अपनी डोमेन बनाई है, उसके अंदर उसको अपने मुताबिक कंसिस्टेंट नतीजा मिल जाता है। जब उसको कंसिस्टेंट नतीजा मिलता है तो वो समझता है कि जो उसने सोचा है वो दुरुस्त सोचा है और यही करेक्ट है। ये एक वो जुजियात है जो इंसान के दिमाग को उस तरफ खिंचवाती हैं, बास का स्टेट ऑफ डिनाइल में ले आती। इसकी एक मिसाल मैं देना चाहूंगा एक साइंसी नौयत की। जॉन हॉपकिन यूनिवर्सिटी के एक न्यूरो साइंस के बड़े मशहूर डॉक्टर हैं, जिनकी कई जो है वो रिसर्च आ गई हुई है और उतारते हैं, उनकी डॉक्यूमेंट्रीज हैं फैंटम्स इन ब्रेन। मैं रेकमेंड करूंगा कि वो जो भी ये बात देख रहे हैं उसको देखें। क्या नाम है? फैंटम इन ब्रेन, फैंटम्स इन ब्रेन। उसकी 2 एपिसोड हैं और हर एपिसोड के कुछ 4 इससे वो पूरे आप देखें। उसमें वो उन ज़हनी मरीजों को दिखाता है कि जिनके ऊपर अगर कोई एक्सीडेंट हो गया और उनके ब्रेन ने एक पर्टिकुलर परसेप्शन को लेने से इनकार कर दिया, तो अब ब्रेन एक ऐसे क्राइसिस में आ गया कि आप वो कैसे मॉडल फिट करे ब्रेन। तो उनमें एक मिसाल देता हूं, ऐसे आपको क्लियर होगा। एक साहब है, उनका एक्सीडेंट हुआ और उनके जो देखने वाला मेमोरी है, जो मेमोरी का पार्ट था जो विजुअल इंफॉर्मेशन को इमोशनल इंफॉर्मेशन से कनेक्ट करता था, वहां के न्यूरॉन डिस्टर्ब हो गए। और कौन से वाले डिस्टर्ब हो गए? जो उसके फादर से मुताल्लिक थे। अच्छा, अब ब्रेन ने जब फादर को देखा तो मेमोरी ने कहा फादर, इमोशंस का कनेक्शन टूटा तो ब्रेन ने सिग्नल नहीं क्रिएट किए, तो ब्रेन को इमोशनल कनेक्शन नहीं फील हुआ। अब उसका ब्रेन इस क्राइसिस को कैसे सॉल्व करेगा? वो कहेगा फादर की तरह बट फादर नहीं है। अच्छा, अब क्राइसिस आ गया, ठीक है ना, फादर की तरह फादर नहीं है लेकिन,
تو اس کے برین نے اپنی جب آپٹیمائزیشن کی اپنے ریوارڈ کے اراؤنڈ, تو اس ماڈل کو فٹ کیا کہ دس پرسن از این امپوسٹر بیکاز ہی لکس لائک اے فادر بٹ ہی از ناٹ اے فادر بیکاز آئی ایم ناٹ فیلنگ ہم لائک اے فادر, اور وہ میرے گھر میں موجود ہے, وہ ایک امپوسٹر ہے. اور اس کے برین نے اب اس طرح ایکٹ کرنا شروع کر دی کیونکہ اس کا کرائسس ہے نا, اس کے برین کو وہ مشاہدے کا سگنل کٹ گیا ہوا ہے, اب وہ اس طرح کرنا شروع ہو گیا. مگر جب وہ سنتا تھا نا اس کی آواز, تو سننے والی میموری کا پارٹ اس کی ایموشنل کے ساتھ کنیکٹڈ تھا. وہ کہتا تھا ہاں یہ میں جس کو سن رہا ہوں وہ فادر ہے, بٹ میں جس کو دیکھ رہا ہوں وہ نہیں ہے. وہ اس کے کرائسس میں رہا, لیکن جب اس کے برین کی ریکوری ہوئی یا اس نے نئے کنیکشن بنا لیے یہ جانتے ہوئے کہ ہاں میرے ساتھ کچھ ہو گیا ہے, ایکسپٹ کیا اپنی پرابلم کو, اپنی وسعت نظری سے نئے مشاہدے کو امبیڈ کیا, نیورونز نے جب ٹرین ہوئے تو وہ ایونچولی اس کو فادر سمجھنے لگا. یہی چیز کی مثال آپ ادھر لے لیں, جس طرح برین اب سمجھ رہا ہے کہ اگر وہ مشاہدہ اس کا چھوٹا محدود ہوا ہے اور وہ اس کے اندر کوئی مشقت کر کے نئی چیز نہیں ڈالنا چاہ رہا, تو اب وہ اپنے ماڈل فٹ کرے گا, اپنی ازمپشن فٹ کرے گا جو کہ اس کو مشقت میں نہ ڈالے, اور وہ ایونچولی یہ سمجھے گا یہ جی بل گیٹس نے کیا, اس نے, کیونکہ اگر بل گیٹس نے نہیں کیا تو ذمہ داری تو آپ پر ہے نا, ماسک لگاؤ, صاف رہو, یہ نہ کرو, فلاں نہ کرو, وہ تو ہم نہیں کرنا چاہتے. تو پھر ہم یہ کہیں گے نا نہیں ایسا نہیں ہے, کیونکہ آپ اسٹیٹ آف ڈینائل میں جانا چاہتے ہیں, نہیں یار کوئی کرونا نہیں ہے, مجھے باہر جانا ہے, یہ تو بل گیٹس کی سازش ہے, موجہ کرو جی. اچھا اس کا ایک اور پہلو بڑا صاحب نے بڑی بہت اچھی بات کی. تو اس کا ایک اور پہلو یہ ہے کہ ایسا نہیں کہ دنیا میں کانسپریسیز نہیں ہوتی, رائٹ جی. اب مجھے یقین ہے آپ بھی یہ نہیں کہہ رہے اور نہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر میں یا آپ کانسپریسی تھیوریز کے خلاف ہے تو ہمیں پتہ ہے کہ کانسپریسیز ہوتی ہیں, لیکن اس کانسپریسی میں آپ کو اس کی ساری جہتیں کیسے پتہ لگ گئی, یہ مجھے نہیں سمجھ آتی بات کی, رائٹ, کہ آپ اس میں بل گیٹس کو بھی شامل کر رہے ہیں, آپ اس میں CIA کو بھی شامل کر رہے ہیں, موساد کو بھی, اور بیچ میں قدیر صاحب اور جرار کا بھی تڑکا لگا رہے ہیں. یہ چیزیں ایسے نہیں ہوتی, کانسپریسی ضرور ہوتی ہیں, لیکن اس کا جب تک آپ کے پاس انڈینائبل پروف نہ ہو اس کے پیچھے لگ جانا. اور اس کا ایک اور پہلو فواد بڑا زبردست جو مجھے لگتا ہے وہ یہ ہے کہ میرے ایک جاننے والے جو ہر چیز کے اوپر کانسپریسی پوائنٹ گھڑ لیتے ہیں. اچھا وہ اتنی کرتے ہیں کہ کبھی نہ کبھی کوئی نہ کوئی پہلو ٹھیک بھی ہو جاتا ہے, رائٹ, پوری کانسپریسی نہیں ہوتی, پوری کانسپریسی نہیں ٹھیک ہوتی. وہ میں کہتا رہوں کہ even a defected clock is right once a day. Right. تو وہ جو پہلو ان کا 1985 میں ٹھیک ہو گیا تھا, وہ اس کو لے کے ساری عمر پیٹتے رہتے ہیں کہ تمہیں دسیا سی نا میں کیا ہوتے ہو گیا سی, رائٹ. تو یہ ایک پہلو بھی ہے کہ آپ کو یہ بہت ضروری ہے کہ آپ ایسا کوئی پروف اپنی بات کر رہے ہیں جو انڈینائبل ہو, جو ایگریڈ, تو دین ہم مان لیں گے کہ ہاں اس کے پیچھے یہ سازش تھی جس کا ہمیں نہیں پتا تھا. لیکن جسٹ کہ سازش کا پتہ نہیں اور آپ اس کے اوپر ایک نظریہ گھڑ رہے ہیں اور اس کو پھیلا رہے ہیں, یہ کوئی اس کا ثبوت نہیں ہے کہ یہ بات ٹھیک ہوگی. جی ایک سمپل سا جو سمجھ لیں اصول, رول آف تھم جس کو کہتے ہیں کہ جتنا بڑا کلیم ہو کوئی, اس کے ثبوت بھی اتنے ہی بڑے ہونے چاہیے. تو ہم اتنے بڑے ہم سے مراد یہ جو سازشی نظریات گھڑتے ہیں یا پھیلاتے ہیں, اتنے بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں اور ان کے پاس کوئی بھی ثبوت نہیں ہوتا, تو ان کو غلط ثابت کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. صرف یہ ہے کہ بھی اگر آپ کے پاس ثبوت نہیں ہے, اگر آپ بغیر ثبوت کے دعویٰ کر رہے ہیں, تو میں بغیر ثبوت کے اس کو رد بھی کر سکتا ہوں. پھر مجھے رد کرنے کے لیے بھی کسی ثبوت کو دینے کی ضرورت نہیں ہے. اور ایک اور پہلو جو جہاں پر لطیف کا لفظ کافی استعمال کروں, ڈیلیکیٹ طور پہ جیسے یہ وہ کہہ لیں انفرنج کرتے کس طرح یہ آتا ہے, اس کا پہلو یہ ہے جیسے میں نے ایک دفعہ کہا ہوا ہے کہ فتنے کی ایک بڑی خطرناک بات یہ ہوتی ہے وہ سچ پہ کھڑا ہوتا ہے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ فتنہ اٹ سیلف سچا ہوتا ہے. مراد یہ کہ وہ اپنا مقدمہ کسی سچ کو پکڑے گا, فیکٹوائڈ یعنی کہ چھوٹا سچ سے یہ مراد نہیں کہ وہ کم تر سچ ہے, ایک چنک آف سچ کو پک کرے گا لیکن اس کے اراؤنڈ تھیسس غلط بلڈ کر دے گا. مثال آپ یوں سمجھیں
کہ ایک غلط انالوجی میں نے بنا لی کہ بھائی جیسے سورج نکلتا ہے تمہاری قسمت کا ستارہ بھی نکلے گا. تو اب انالوجی بنائی ہے لیکن ہے پالیسی. سورج نکلتا ہے یہ ایک سچ ہے, مگر اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ کی قسمت کا ستارہ بھی نکل پڑنا, لیکن وہ انالوجی غلط ہے, تھیسس غلط ہے. تو جب لوگ فیکٹوائڈز لیتے ہیں نا, جیسے وہ جب بل گیٹس کا ذکر کریں گے تو وہ اس کی ویکسین کی تقریر کا ذکر کریں گے جو کہ ایک سچ ہے, اس نے کی, اس نے بتایا. اس طرح وہ سچ کو کنیکٹ کریں گے, اور اب لطیف پہلو یہ آئے گا کہ وہیں پر وہ غلط تھیسس کے اراؤنڈ بلڈ کر دیں گے. تو یہ بھی بہت ضروری ہے کہ صرف سچ کو نہ دیکھیں بلکہ اس تھیسس کو بھی دیکھا جائے جس کے لیے وہ سچ استعمال ہوئے. اس کی فوج میں ایک ایگزامپل دیتا ہوں آپ لوگوں کو کہ چاند پہ جانے کے بعد ڈیورس ریٹ انکریز ہو گیا. These are factual things, unrelated, right? آپ اس کو اب یہ نہیں کہہ سکتے کہ چاند پہ جانے کی وجہ سے امریکہ میں ڈیورس ریٹ بڑھ گیا. دیکھیں جی میں تو ہم دسنا تھی کہ ہوئے گا تو وہ آپ کی جو بات تھی نا بڑی اہم بات تھی کہ آپ فیکٹ دیکھ لیں اور اس کے بعد دیکھیں کہ وہ جو اس سے نتیجہ نکال رہا ہے اس میں بھی کوئی لاجیکل سینس بنتی ہے کہ نہیں بنتی. تو دیکھیں جہاز لت ہے جی بے نظیر کا تو نہ لیا ہے گل صاف ہوگی تو پتہ لگے گل امریکہ تو آئی. تو دس از نان سینس, رائٹ؟ جی بالکل ایسا. یہ جو ہے نا بس یہ بالکل بہت تفصیل ہو گئی. ایگزامپل میں ایڈ کر دوں کہ یہ تو بھی آپ نے جو بات بتائی چاند والی, یہ تو آبویسلی ان ریلیٹڈ سی بات تھی, لیکن پھر بھی لوگ یقین کر لیں گے, اس پہ دکھ کی بات ہی ہے. لیکن ہاں جو میجر چیز جو ابھی درار بھائی نے خاص طور پہ بتائی نا کہ کو ریلیشن اور کاجویلٹی میں فرق ہے. کو ریلیشن تو بن سکتے ہیں, بڑے بن جاتے ہیں, لیکن ضروری نہیں کہ وہ کاز افیکٹ کے طور پہ بھی کنیکٹڈ. ہاں اس میں ایک اور ایگزامپل یہ ہے کہ آپ کو شاید پتا ہوگا ابھی نا کچھ عرصہ پہلے نا ایک نیوز میں بات آئی تھی, وہ یہ کہ نا پلوٹو کے علاوہ ایک اور پلانٹ جو ہے 9th پلانٹ وہ ڈسکور ہوا, لیکن ابھی اس میں ایسٹرونامرز میں ذرا یہ کیا کہتے ہیں ڈس ایگریمنٹ ہے کہ کیا وہ ہمارے سولر سسٹم کا حصہ ہے یا نہیں, کیونکہ وہ نا ارتھ کے مقابلے میں اگر ارتھ کا سورج سے ڈسٹینس دیکھیں آپ تو اس سے 20,000 ٹائمز زیادہ اس کا ڈسٹینس سورج سے ہے. تو وہ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ پتہ نہیں ہے ہمارے سولر سسٹم کا حصہ ہے بھی یا نہیں. تو کچھ لوگوں نے اس نیوز کو پکڑا اور پتہ کیا کہا, انہوں نے کہا کہ ایسٹرولوجی کی جو باتیں آج تک غلط تھی نا وہ دراصل اس لیے غلط تھی کہ ان کو اس پلانٹ کا نہیں پتا. کیسے کر لیتے. اچھا ایسٹرولوجی کا میں آپ کو نا ایک, اب آپ نے بات کی تو ایسی ٹیک پیٹ اینڈ دین وی کین اینڈ. ہمارے آفس میں ایک خاتون ہے, وہ ایسٹرولوجی پر بڑی بات کرتی ہے. تو میں نے ہمارا وہ ایک کامن سیشن ہوتا ہے, اس میں میں نے ایسٹرونومی کی کوئی پریزنٹیشن کی. تو وہ کہتی ہے کہ یہ تو کچھ بھی نہیں, اصل چیز تو ایسٹرولوجی ہے. تو پھر میری اس کے ساتھ ڈسکشن شروع ہوگی. تو کہتی ہے نہیں فورس تو جوپیٹر کی ہمارے پر, اگر میں نے اسے وہیں کھڑے کھڑے I calculate the force of Jupiter on me, and then I calculated the gravitational force of my pillow on me, which was far more than Jupiter's force on me. اگر آپ یہ ایسٹرولوجی کی جو ساری چیزیں بناتی ہیں اس کو کیلکولیٹ کرتے ہوئے میرے پلو کو کیوں نہیں کاؤنٹ کرتی, پھر آپ جوپیٹر کو کیوں کاؤنٹ کرتے ہیں؟ بالکل. اچھا اس میں بھی ایسٹرولوجی میں اگر آپ دیکھیں کہ وہ جیسے جو سیاروں کی کیلکولیشن لاتے ہیں کہ کون کب ہوگا, وہ ایسٹرونومی والا پارٹ وہاں پہ وہ فیکٹوائڈ کے طور پہ کریکٹ ہے بیکاز دے یوز دا کریکٹ لوکیشن. بٹ وہ جو ان کا پریمیس یا وہ جو مقدمہ بلڈ ہو جاتا ہے وہ ٹوٹلی تصدیق کے لائق, تصدیق ہی نہیں ہوتا, وہ فلاڈ ہو جاتا ہے. ہاں جی حسن. اچھا آئی تھنک جانے سے پہلے ایک لاسٹ کوشچن میں یہ کہوں گا کہ اگر آپ لوگوں نے جانے سے پہلے کوئی بات ویسے بھی کرنی ہو تو وہ بھی کر سکتے ہیں آپ, اور گروپ کے فیوچر کے بارے میں کوئی اور بات اگر آپ نے کرنی ہو تو بھی کر سکتے ہیں. لیکن ایک پرٹیکولر کوشچن جو میں پوچھنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ 2020 کے اینڈ تک اس کے 300,000 ممبرز ہو جائیں گے یا اس سے پہلے ہو جائیں گے؟ جی جب 2019 ختم ہوا تھا تو ہم نے ایڈمنز میں یہ تھوڑا سا کمپٹیشن کیا تھا اف یو ول, کہ سب اندازہ لگائیں کہ 2020 کے اینڈ تک ممبرس کتنے ہوں گے.
तो मेरा और जरार साहब का जो अंदाजा था ना वो तो अभी गलत साबित हो गया, क्योंकि हमने जो 2020 के एंड तक जो अंदाजा लगाया था उससे ज्यादा मेंबर अभी हो गए। अभी तो मेरा अपना अंदाजा है कि अभी जो लॉकडाउन था उसकी वजह से शायद हमारे मेंबर्स जो हैं हमारी तवक्को से ज्यादा तेजी से बढ़े हैं, और आगे जो लॉकडाउन जो है अब वो कम हो रहा है। अगरचे मेरी नज़र में लॉकडाउन कम होना नहीं चाहिए, लेकिन वो एक अलग डिस्कशन है। तो मेंबर्स के बढ़ने की जो रफ्तार थी वो नहीं रहेगी अब जो पहले रही है, लेकिन फिर भी मेरा अंदाजा है कि यानी अगले 6 माह में 30 से 40 हज़ार मेंबर शायद और आ जाएं, तो इंशाल्लाह 3 लाख तक तो पहुंच ही जाएंगे। राइट। तो मुस्तकबिल के बारे में जी हाँ, चलो मैं पहले कर लेता हूँ। मुस्तकबिल के बारे में मैं यही कहना चाहूँगा कि मुझे जो बहुत उम्मीद होती है ना वो ये है कि मैंने अपनी आंखों में 2-3 सालों में जो क्वालिटी देखी है इम्प्रूव बहुत ट्रेमेंडसली। जैसे हसन आप बहुत ज़्यादा एक्टिव हो गए हो, उसकी वजह से मेरा काम बहुत आसान हो गया कि मुझे मेहनत करके फिजिक्स की चीज़ें पढ़ के समझ आनी नहीं पड़ती लोगों को, आप खुद ही समझाए आगे। सो दैट्स वेरी गुड। इस तरीके से हमारे ग्रुप की क्वालिटी बहुत बढ़ रही है। मेरी ये ख्वाहिश है, उम्मीद है मेरी, कि फ्यूचर में हमारा ग्रुप इस स्टेज तक आ जाए कि स्कूलों कॉलेजों में टीचर्स ब्रेक लेकर कहें कि आओ इस ग्रुप के ऊपर ये आर्टिकल बैठ के इकट्ठा पढ़ते हैं ताकि हम इसको समझ सकें। सो दैट वुड बी अ ग्रेट थिंग। राहुल जी मैं जो तादाद के हवाले से तो कदीर साहब ने एक मुकम्मल बात कर दी। मैं अब ये जो मुस्तकबिल के हवाले से मैं आई शेयर द सेम विजन जो जरार साहब का है, और मैं इस हवाले से खुद भी मेरी कुछ आजकल जो काम चल रहा है वो पाकिस्तान में कुछ सेंटर ऑफ एक्सीलेंस और रिसर्च सेंटर्स खोलने की मद में बन रहा है। और मेरी कोशिश ये है कि जब ये खुलते हैं या तो ये जो साइंस की दुनिया और ये उसके साथ कुछ इस तरह इनकॉर्पोरेशन में आए, और इसकी कि ये बकायदा जो हमारी ऑफ कोर्स ये नहीं है कि ये इसी साल हो जाएगा या इस तरह, ये स्लो प्रोसेस होता है, लेकिन एक साइंसी सोच और उसके हवाले से जो मुस्तकबिल में जरूरत है बुनियादी उस समझ बूझ की, उस सोच की कि जो साइंस को की तरफ, या साइंस से ज्यादा यूं कह लें बुनियादी तौर पे मुशाहिदे का तजजिया करने की जो कैपेसिटी है वो पैदा हो सके, और उसकी बुनियादों पर ही जो बच्चे हैं वो पढ़ते हुए, जैसे ये विजन बता रहे थे, उसी से ग्रो करते हुए इसी को ये आगे बढ़े और साइंस की दुनिया अपना भी एक रिसर्च सेंटर की तरफ आए। लेकिन ये विजन दहाइयों के ऊपर है, यकीनन फौरी नहीं होगा, मगर इस तरह का एक मुस्तकबिल एक विजन को मैं देखता हूँ। और एक बुनियादी तौर पे जो आपने एक और सवाल पूछा कि लोगों को क्या करना चाहिए या किस तरह, तो आपको अगर याद होगा तो आपके साथ जब मैंने एक पॉडकास्ट किया था, आपने जो किया था उसमें जब दावत दी थी आपने, तो उसमें एक सवाल आपने पूछा था यही कि जो आगे जो स्टूडेंट्स हैं या जो एकेडमिक्स है, जो तालीम है, उसके लिए बुनियादी तौर पे कौन सा पहलू है जो मैं समझता हूँ कि वो अहम तरीन है। और वो मैं ये समझता हूँ कि हमें फेलियर को ग्रेसफुली एम्ब्रेस करना आना चाहिए। ये वो बुनियादी सलाहियत है जो बचपन से हमें नहीं मिलती, या हमें इसके लिए कंड्यूसिव एनवायरनमेंट नहीं मिलती, चूंकि बचपन से कंपटीशन की फिजा है, रिवॉर्ड्स हैं, पहली दूसरी तीसरी पोजीशन है, या फेलियर की पेनल्टीज हैं, और उसका ही एक सिलसिला चल रहा होता है। तो जहां पे जब हम जैसे पहुंचे, आप लोग भी बाहर आए हैं, पढ़े हैं, आपने ये देखा होगा कि फेलियर के खौफ नहीं है यहाँ पर। तालीमी तौर पे आप अपने कॉन्सेप्ट बनाते हैं, फेल होते हैं, फिर कॉन्सेप्ट बना के दोबारा आन खड़े होते हैं। जो रिसर्च प्रोजेक्ट, जैसे राहुल आपने इधर जर्मनी में पढ़ा, तो वो जैसे हम स्टूडियना बाइट, डिप्लोमा बाइट, ये जो स्टूडेंट प्रोजेक्ट और मास्टर थीसिस हैं, आप देखिए वो कितना इंटेंसिवली इंडिपेंडेंट वर्क होता है कि वो आप रटी बेस्ड चीज पे कर ही नहीं सकते आप। और अगर जिस तरह हम जब अगर रटे हुए सिस्टम के साथ आए होते हैं तो हमें फेलियर से गुजरना ही पड़ता है, और ये वो फेलियर है जो आपको कॉन्सेप्ट बनाने और मुशाहिदे का तजजिया करने की सलाहियत देता है, या वो मैट्रिक्स फिल्म की तरह आपको वो पिल खाने के लिए कॉन्फिडेंस देता है कि आप उसका तजजिया करने की तरफ चले जाएं, अपने आप को सख्ती में डाल पाएं, रियाजत में डाल पाएं।
مجھے لگتا ہے یہ وہ ایک بنیادی ترین جسے ہم نان لینئر ڈائنامک سسٹم میں انیشیل کنڈیشنز اگر کہہ لیں تو نوجوانوں کی بچپن یا لڑکپن ان کی انیشیل کنڈیشن سائنسی سوچ یا اس کے تجزیے میں یہی بنے گی بنیادی کہ وہ ناکامی کو کتنا گریسفلی امبریس کرنے کی کیپیسٹی رکھ پا رہے ہیں اور ہم نے ان کو ناکامیوں کے ساتھ نبرد آزمائی میں کتنا باصلاحیت کیا. یعنی کہ ہماری سوچ کو کامیابی سے زیادہ اس کے اوپر ایک آنا. جی بہت خوبصورت بات کی ہے فواد صاحب. I just wanted to tell you one thing. میرے کام پر ہمارے ایک سینئر ٹیکنیکل لیڈ نے پریزنٹیشن کی تھی. پریزنٹیشن کا نام تھا سیلیبریٹنگ فیلئرز. Right? That is how important it is. ہمارے میں یہ جو خوف ہوتا ہے نا کہ میرا بچہ فرسٹ آ گیا, میرا بچہ فرسٹ آ گیا, یہ obsession ہمیں فیلئر کو ڈیل نہیں کرنے دیتا. پھر میں نے اپنی زندگی میں دیکھا کہ لوگ جب فیلئر کو فیس کرتے ہیں تو وہ پاگل ہو جاتے ہیں اس کے بعد کہ جب میں تو زندگی میں کبھی میں نے دیکھا ہی نہیں کہ میرے 44 نمبر آئے, یار یہ کیسے ہو گیا. تو وہ then that's very difficult for them to deal with that. ہم نے جو ایسا معاشرہ کریٹ کیا. So sorry, I wanted to say. نہیں بالکل درست ہے. میں ابھی آپ نے جو بات کی نا نمبروں کی, مجھے یاد ہے کہ میرے لیولس کے فرسٹ ایئر میں میتھس میں 100 میں سے 60 آئے تھے. میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ میرے میتھس میں 100 میں سے 60 آئے, لیکن آئے تھے. لیکن اس کے بعد شکر ہے جی ایسا. چلو اچھی بات. جی آپ نے باقی جی میں نے کہا باقی کسی نے کوئی بات کرنی ہے جانے سے پہلے تو پلیز کر لیں. جی ایک بات بس میں کہنا چاہوں گا کہ پچھلے 5-6 سال میں سائنس کی دنیا میں جو کچھ بھی کنٹریبیوشن دیا ہے, میرے خیال میں ممبرس کی تعداد جو ہے وہ ایک چھوٹا پہلو ہے. مجھے جو لگتا ہے سب سے بڑا جو کنٹریبیوشن ہے وہ یہ ہے کہ پوری ایک جنریشن آئی ہے نئے رائٹرز کی, جس میں حسان صاحب آپ ہیں, رمزا ہیں, رضا ہیں, اور بہت سے لکھنے والے ہیں. تو سائنس کی دنیا نے ینگ جنریشن کو ایک پلیٹ فارم دیا ہے جس میں وہ سائنس پہ لکھ سکتے ہیں, جو کہ اس سے پہلے شاید ان کو کہیں میسر نہیں تھا. اور آئی ہوپ, مجھے امید ہے کہ اور بہت سے نئے لکھنے والے آئیں گے. اور ایک یہ جو پروسیس چلا ہے سائنس کے بارے میں سنجیدگی سے بات کرنے کا, وہ پاکستان میں چلتا رہے گا. ٹھیک ہے, چلے بہت مزہ آیا آپ سے بات کرنے کا. کہ آئی ہوپ کہ فیوچر میں بھی ہم ایسے پوڈ کاسٹ کرتے رہیں ٹائم نکال کے. بہت شکریہ. بہت شکریہ. تھینک یو.